तमाम नाज़रीन और पैनल में शुरका मेहमानों को न्यू कासल नेटवर्क की जानब से खुशामदीद। मैं हूँ शमसन जावेद और फादर मानुएल नज़ीर मानी आपके मुताबिक इस प्रोग्राम में। आज का हमारा मौजू है पाकिस्तानी मसीही कौम के समाजी और नफ्सियाती इश्यूज। गो कि ये देखने में बड़ा इजी सा भी लगता है और बाज़ बात लोग इससे ये समझते हैं कि जैसे कोई नफ्सियाती बीमारियां हों जब हम नफ्सियात का जिक्र करते हैं। लेकिन अगर बगौर जायज़ा लें, अपने माशरे में लें, अपने घर में लें या अपने कलीसिया में लें, तो हमें ऐसे रवैये, ऐसे तासबात और ऐसे बहुत सारे जो इस वक़्त केसेस हो रहे हैं, इसके पीछे कहीं न कहीं नफ्सियात है। और अगर हम नफ्सियाती मामलात को बेहतर करते हैं या अपनी ज़िंदगी पर अप्लाई करते हैं, तो एक खुशगवार माशरा, खुशगवार कम्युनिटी और इसी तरह एक खुशगवार घराना भी जन्म लेता है, तश्कील पाता है। तो इसी के साथ मैं मेज़बानी के फ़राइज़ फ़ादर मानुएल नज़ीर मानी साहब को देता हूँ कि वो प्रोग्राम का आगाज़ करें। जी सैमसन साहब, बहुत शुक्रिया आपका। नाजरीन, जैसा कि अभी आपने सैमसन जावेद साहब से सुना कि आज का जो हमारा मौजू है जिस पर हम बातचीत करेंगे वो है पाकिस्तानी मसीही कौम के नफ्सियाती और समाजी इश्यूज। तो सबसे पहले ये ज़रूरी है कि हम देखें कि इस मौजू का इंतखाब हमने क्यों किया है और इसकी क्यों ज़रूरत है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान में जो मसीही हैं उनका एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। वो चाहे तहरीक पाकिस्तान हो, क़याम पाकिस्तान हो, इस्तेहकाम पाकिस्तान हो या दफ़ाए पाकिस्तान हो। वो तालीमी शोबा हो, अदलिया इंतज़ामिया हो, शोबा तिब हो, समाजी खिदमात हों, सहाफ़ती खिदमात हों, फ़न और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, खेल और सकाफ़त हो, उर्दू अदब हो, यानी कोई भी शोबा ज़िंदगी हो, पाकिस्तान में मसीहियों ने ग्रां कदर खिदमात अंजाम दी हैं। लेकिन इसके साथ-साथ हम देखते हैं कि जो इतने बड़े कंट्रीब्यूशन के बावजूद जो मसीही हैं उनको बहुत सारे मसाइल का सामना है। उनमें कुछ नफ्सियाती मसाइल हैं, समाजी मसाइल हैं। तो आज हम इस बात पर गौर-व-ख़ौज़ करेंगे कि उन मसाइल की वजूहात क्या हैं और उनका हल क्या है और हम उनको किस तरह देखते हैं। तो हमारी ये बड़ी खुशकिस्मती है कि जो आज हमारे साथ पैनल है, माहिरीन हैं जो इस मौज़ू को हमारे साथ डिस्कस करेंगे और हम मिलकर बातचीत करेंगे। हमारे साथ जो शरीके गुफ्तगू हैं, अमेरिका से हैं डॉक्टर प्रूडेंट अंजीली साहिब और लाहौर से हैं मिशेल चौधरी साहिबा और लंदन से इमैनुअल रफ़ाइल साहिब। तो इससे पहले कि हम मौज़ू की तरफ आएँ, मैं चाहूँगा कि जो हमारे मेहमान हैं, जो हमारे साथ शामिल हैं, हम उनका मुख्तसर तारुफ़ जो है मैं उनका आपके सामने पेश करूँ। डॉक्टर प्रूडेंट अंजीली साहब जो अमेरिका से आज हमारे साथ शामिल हैं। डॉक्टर साहब जो हैं वो उन्होंने डिविनिटी में जो कंपैरेटिव रिलिजन स्टडी है, उसमें वो डॉक्टर हैं, डॉक्टर ऑफ डिविनिटी हैं। एमए इंग्लिश किया हुआ है उन्होंने और फॉर्मर प्रोफेसर इंग्लिश लैंग्वेज जो है उसमें अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। वो ऑथर हैं, मुसन्नफ़ हैं। माइंड योर वर्ड्स और बैप्टाइज्ड इन ब्लड एंड फायर, ये उनकी जो है किताबें जो हैं वो आ चुकी हैं। आजकल डॉक्टर साहब जो हैं वो हॉस्पिटल चैपलन हैं, पास्टर केयर और साइकोथेरेपी के माहिर हैं। वो बहुत ही तालीम याफ्ता और हमारी खुशकिस्मती है कि वो हमारे साथ हैं और हम उनको डॉक्टर साहब आपको पैनल में हम खुशामदीद कहते हैं। शुक्रिया जी, थैंक यू सो मच। जी, दूसरी हमारे साथ जो शामिल है इस पैनल में मिशेल चौधरी साहब लाहौर से हैं, किसी तारुफ की मोहताज नहीं, इंसानी हकूक की अलंबरदार हैं, समाजी कारकुन हैं, सेसल एंड आयरस चौधरी फाउंडेशन की सदर हैं। उनका ताल्लुक जो है वो बहुत ही मुहिब्बे वतन खानदान से है। उन्होंने खुद भी अपना बहुत मुकाम बनाया है, लेकिन उनका एक बहुत बड़ा उनके नाम के साथ जो नाम है वो फ्लाइट लेफ्टिनेंट और फ़ख्र पाकिस्तान जनाब सेसल चौधरी का है। उनकी ये साहबजादी हैं, बेटी हैं और हम सब जानते हैं कि सेसल चौधरी जो हैं उन्होंने जो पाकिस्तान की जंग जो है 1965 की वो लड़ी और बड़ी खिदमात उसमें अंजाम दी हैं।
اور وہ ستارہ امتیاز اور ستارہ بصالت ہے. تو بڑی ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمارے ساتھ جو ہیں ان کی صاحبزادی جو مشل چودھری ہیں وہ ہمارے ساتھ ہیں. مشل چودھری جو ہے ان کا اپنا بھی ان کی ایک جدوجہد ہے. میڈیا انڈسٹری جو ہے ان کے ساتھ تقریباً وہ 20 سال تک منسلک رہی ہیں, اور جو ڈان میڈیا گروپ ہے ان کے ساتھ, اور ان کا جو زیادہ کام جو ہے وہ سوشل ویلفیئر کی حیثیت سے ہے. جو طبقہ جو ہے جو محروم اور مظلوم طبقہ ہے ان کی بحالی کے لیے, ان کی فلاح و بہبود کے لیے سرگرم ہے. تو مشل چودھری صاحب, ہم آپ کو آج کی اس پروگرام میں بہت زیادہ خوش آمدید کہتے ہیں. بہت شکریہ جی, تھینک یو سو مچ. اور جو ہمارے تیسرے پینلسٹ ہیں مینول رفائل صاحب, جو لندن سے جنہوں نے ہمیں جوائن کیا, وہ بھی ماہر نفسیات ہیں اور سندھ یونیورسٹی سے انہوں نے BSc آنر کیا ہے سائیکالوجی میں, ماسٹر ان سائیکالوجی ہیں اور اکنامکس میں, اور ایسوسیٹ پروفیسر بھی رہے ہیں, اور گولڈ سمتھ یونیورسٹی لندن سے بھی انہوں نے سائیکالوجی میں ڈگری حاصل کی ہے. تو ایمینول رفائل صاحب, ہم آپ کو بھی آج کے اس پروگرام میں باقاعدہ طور پہ خوش آمدید کہتے ہیں. تھینک یو جی. تو ہم چلتے ہیں اپنے موضوع کی طرف. مہمانوں کا تعارف جو ہے, جو پینلسٹ ہیں ان کا تعارف جو ہے وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے. تو میرا جو کویسچن جو ہے, سوال جو ہے وہ سب سے پہلے ڈاکٹر جو ہیں روٹ پنجیلی صاحب ان سے ہے. ڈاکٹر صاحب, جیسا کہ میں نے موضوع کی وضاحت کرتے ہوئے یہ بیان کیا ہے کہ پاکستان میں خصوصی طور پہ اور جہاں جہاں پہ پاکستانی مسیحی آباد ہیں وہ بہت زیادہ فخر بھی فیل کرتے ہیں, محسوس کرتے ہیں کہ ایک بہت زیادہ کنٹریبیوشن ہے ہمارا پاکستان میں. وہ میں نے مختلف شعبہ جات جو گنوائے ہیں پہلے شروع میں, ہم نے دیکھا کہ ہر شعبہ جات میں خدمات ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک احساس ہے جو مسیحیوں میں, وہ جو غیر تحفظ ہونا, غیر محفوظ ہونا, اور اس کے نفسیاتی جو اثرات ہیں وہ بھی ہیں ہم پہ. تو آپ یہ تھوڑا سا بیان کریں گے کہ اتنے زیادہ کنٹریبیوشن کے ساتھ کس طرح کے نفسیاتی مسائل آپ دیکھتے ہیں مسیحیوں میں پاکستان میں؟ شکریہ. جہاں تک کنٹریبیوشنز کا تعلق ہے وہ تو یہاں ہیں, سب جانتے ہیں, لیکن اصل صورتحال یہ ہے کہ ان کنٹریبیوشنز کو تسلیم نہیں کیا گیا اور نہ کیا جا رہا ہے, جس کی وجہ سے ایک احساس محرومی پوری مسیحی قوم میں سرایت کر چکا ہے, اور یہ احساس محرومی بڑھتا جا رہا ہے کم ہونے کی بجائے, کیونکہ جیسے جیسے حالات, سیاسی حالات, سماجی حالات مسیحیوں کے تلخ ہوتے جا رہے ہیں, خاص طور پہ جنرل ضیاء الحق کی حکومت کے بعد جب انہوں نے ملک کو اسلامائزیشن کی طرف لے کر گئے, تو اس کے بعد تو بیٹل لائنز تھی وہ تقریباً ڈرا ہو گئی تھی کہ یہ اقلیتیں ہیں اور یہ مسلمان ہیں. تو وہاں سے ایک کلیئر کٹ ڈویژن قائم کر دی گئی. اس کے بعد ریکوری پروسیس ہو ہی نہیں سکا اور ہونے کے امکان بھی نہیں ہے. گو کہ بہت ساری حکومتیں آئیں, انہوں نے دعویٰ کیا کہ حالات بدلیں گے, ہم نے ضیاء کی باقیات, چاہے وہ پارلیمنٹیرینز ہوں یا ان کے بنائے ہوئے قوانین ہوں, ان کو خیر بات کہنا ہے, ان میں سے باہر نکلنا ہے, لیکن پریکٹیکلی کوئی بھی نہیں نکل سکا اور اس میں نکلنے کے کوئی امکان بھی نہیں ہے. تو یہ ایک اصل میں حقیقت پسندی سے دیکھا جائے تو ان میں ابھی دور دور تک بہتری کے آثار نظر نہیں آتے. موجودہ حکومت جو کہ بظاہر تو ایک بہت ہی پازیٹیو ایجنڈا لے کر آئی تھی اور اس سے امیدیں بھی بہت تھیں, لیکن چونکہ یہ معاملات اتنے زیادہ سرایت کر چکے ہیں, گہرائی پکڑ چکے ہیں, ان میں سے اب نکلنے کی کافی دور دور تک فی الحال تو کوئی امید نظر نہیں آتی کہ ہماری قوم جو ہے ان کے وہ اوپر جو ایک مذہبی لحاظ سے جو ڈویژنز پیدا ہو چکی ہیں غیر مسلم اور مسلم کے حوالے سے, وہ اتنے زیادہ ذہنی طور پہ لوگوں کو ڈیوائیڈ کر چکی ہیں اور نفسیاتی طور پہ اس کا اس پہ اثر ہے کہ ان میں سے نکلتے نکلتے بڑی دیر لگے گی, اور وہ بھی تبھی نکل سکیں گے جب کوئی ایسی حکومت آئے جو ان معاملات کو سیریسلی لے. ہر حکومت بہت ہی سافٹ اور بہت ہی کیا کہتے ہیں سیف پلے کرتی ہے, جس کی وجہ سے اقلیتی دن بھی منایا جاتا ہے, اقلیتیں ہمارے مقدس ضمانت ہیں, ایسی باتیں بھی کی جاتی ہیں, لیکن ان میں یہ ساری کتابی اور الفاظی باتیں ہیں, ان میں کوئی حقیقت نہیں ہے. تو نیچرلی یہ ایک ہماری مسیحی قوم پہ اس کا نفسیاتی طور پہ بہت گہرا اثر ہے. اور قسمتی سے ڈاکٹر صاحب قطع کلامی کے لیے معذرت, جیسا آپ جانتے ہیں کہ
पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा तासुबात मिलते हैं हमें मुख्तलिफ लेवल्स पे। और जब ये पीटीआई की हुकूमत आई, आपने देखा कि जब तब्दीली का नारा लेके आई, तो ख़ासतौर पे मसीह जो हैं वो भी बड़े पुरउम्मीद हुए और उन्होंने सोचा कि हमें शायद कुछ फ़र्क देखने को मिलेगा। और मसीह जो है उन्होंने बहुत सपोर्ट किया पीटीआई को, उनके एजेंडे को, और साथ भी दिया। लेकिन हम देखते हैं कि एक वक़्त आया कि प्राइम मिनिस्टर जो है उन्होंने खुद अपनी स्पीच जब उन्होंने की, तो उन्होंने कहा कि जो तारीख है उसमें जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम या खुदा यसु मसीह जो है हमारे, उनका उस तरह से ज़िक्र नहीं मिलता। तो वो आप देखें कि एक ऐसा मुआशरा जिसमें पहले ही हम पिसे हुए, दबे हुए हैं, और अगर उस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर जो है वो इस तरह के अल्फाज कहेगा, तो आप देखें उससे और ज़्यादा एहसास महरूमी और का जो एहसास जो है वो बढ़ता है। तो आप इसको किस तरह देखते हैं नफ्सियाती, जब हम इश्यूज़ की बात कर रहे हैं? तो जैसे मैंने पहले अर्ज़ की कि हमारी कौम तो पहले ही दबी हुई है, एहसास महरूमियाँ बहुत ज़्यादा हैं, और ज़हनी तौर पे भी इन तमाम चीज़ों का ज़ाहिर है नफ्सियाती तौर पे भी असर होता है। ऊपर से अगर वज़ीर-ए-आज़म ही ऐसी बात कर दें, तो वो एक सरकारी मौक़िफ़ बन जाता है। क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म, सदर जब वो ऐसी बात करते हैं, तो वो गोया कि पूरी कौम को और हुकूमत को और पूरी सल्तनत को रिप्रेज़ेंट करना शुरू कर देते हैं। तो जैसे आपने फरमाया कि पहले ही हम तो दबे हुए हैं, पिसे हुए हैं, और ऊपर से अगर हुक्मरान ऐसी बात कर दें, तो वो आम लोग जो हैं, पब्लिक जो है, उनको, जो मेजॉरिटी है, उनको और हौसले मिल जाते हैं, और माइनॉरिटी जो है वो और एहसास महरूमी का शिकार हो जाती है और महसूस करती है। एक तो वो बात जो उन्होंने की, वो तो पहले बात ही बड़ी नामुनासिब थी, क्योंकि खुदा यसु मसीह के इर्द-गिर्द ही सारी तारीख घूमती है। हमारी घड़ी का वक़्त क्या, हमारी डेट क्या, हमारे सब कुछ, वो तो पहली बात है कि उनकी बात बिल्कुल ही नाअक्ल अंदेशाना और बहुत ही गैर ज़िम्मेदाराना उन्होंने बात की थी। जैसे कोई एक अनपढ़ इंसान बात करता है, हालाँकि पढ़े-लिखे हैं। तो वो पहली तो बात ही गलत थी। दूसरी बात ये कि उसका असर बहुत नेगेटिव हुआ। कि हम तो पहले ही, हमें कोई नहीं एक्नॉलेज करता, ऊपर से जिसको हम मानते हैं उसको भी इर्रेलेवेंट कर दिया है कि वो जीसस क्राइस्ट का तो हिस्ट्री में ज़िक्र ही नहीं है। गोया कि अगर उनका ज़िक्र नहीं है, तो ये उनके मानने वाले कौन हैं हमारे नज़दीक या दुनिया भर में? दे डोंट वैल्यू, दे डोंट मैटर। जी, जीसस जी। हाउ अबाउट द अ, पीपल हू फॉलो हिम? दे डोंट मैटर, एंड स्पेशली इफ दे आर इन माइनॉरिटी। फ़ादर जी, मैं यहाँ पे बताता चलूँ कि हमारे साथ जो हमारे साथी हैं, आपके मुताबिक जुवैद भट्टी साहब, गो कि इस वक़्त वो स्क्रीन पे नज़र नहीं आ रहे, लेकिन वो हमारे साथ शामिल हैं। तो हम वो भी साहब मेज़बान है, को और हम उनको भी खुशामदीद कहते हैं, वो हमारे जी, साथ हैं। थैंक यू डॉक्टर प्रूडेंस साहब, आपने बड़े वाज़ेह तौर पे बताया कि जो एहसास महरूमी है, वो बहुत वाज़ेह है और उसको हम शिद्दत से महसूस करते हैं। और आपने बताया कि बहुत सारी हुकूमतें जो हैं वो संजीदा नहीं है, बज़ाहिर लगती हैं, लेकिन जब अमली तौर पे सबूत देना होता है, तो वो हमें उस तरह नज़र नहीं आता, जैसा हमारा कंट्रीब्यूशन है पाकिस्तान में, पाकिस्तान के इस्तेहकाम में, हर शोबे में। तो हम देखते हैं कि जहाँ पे साइकोलॉजिकल नफ्सियाती तौर पे इश्यू है, वहाँ पे बहुत सारे समाजी मामलात भी हैं, जो इश्यूज़ हैं। तो हमारे साथ जो है वो मिस्टर चौधरी साहब हैं, जिनका एक बड़ा वर्क है इसमें फलाह व बहबूद के कामों में, और वो एक नेटवर्क चला रही हैं और वसी तजर्बा रखती हैं। तो मैं उनकी तरफ अभी आऊँगा। मिस्टर चौधरी साहब, आप कैसे देखती हैं कि जो पाकिस्तानी मसीही कौम है, उनके कौन से समाजी इश्यूज़ हैं, कुछ जो आप देखती हैं कि जिनका हमें सामने है आज के दौर में? सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि ये जो टॉपिक आपने चूज़ किया है, ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है और इस पे बात करना बहुत ज़रूरी है। आई डोंट थिंक ये टाइम आपके पास ज़्यादा है, टाइम कम है और टॉपिक बहुत वास्ट है। लेकिन जिस तरह आपने कहा है कि कंट्रीब्यूशंस जो रिलीजियस माइनॉरिटीज़ की है पाकिस्तान में, अभी से नहीं बट फ्रॉम द क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान की क्रिएशन से लेके उसके बाद आपने जितने भी एरियाज़ ऑफ वर्क आपने डिफाइन किया है, आप किसी भी डिपार्टमेंट को उठा लें, चाहे वो पुलिस हो, आर्म फोर्सेस हो, कस्टम्स हो, हर जगह पे आप अगर उसकी हिस्ट्री में जाएँ, तो आपको वहाँ पे क्रिश्चियन ये नॉन मुस्लिम कम्युनिटी उसके फोर फ्रंट में नज़र आएँगी। तो हम तो ये कहते हैं कि हमने तो ना ही सिर्फ़ पाकिस्तान बनाया, बल्कि हमने इसको डेवलप भी किया, हमने इसको पढ़ाया, इसकी सेहत का भी ख़्याल रखा,
ہم نے اس کی ڈیفینس بھی کی ہر طرح سے. لیکن انفارچونیٹلی یہ کنٹریبیوشنز ہمارے فیوچر کی جنریشنز کو نہیں پتہ چل سکتی ہیں, کیونکہ آپ کی ایکیڈیمک آپ کی جو اسکول میں پڑھایا جاتا ہے وہ اتنا بائسڈ ہے, وہ اتنا اس میں اتنی ڈسکریمنیشن ہے. نہ آپ تعلیم میں بچوں کو پڑھایا جاتا ہے کہ نان مسلمس کی کیا کنٹریبیوشنز ہیں. پھر سوشلی اتنے ایشوز ہوتے ہیں, مطلب ہمارے اپنے, آپ تو آپ میجورٹی کی بات نہیں, میں تو مائنورٹی کی بات کرتی ہوں, ہمارے اپنے بچے نہیں جانتے ہماری کمیونٹی کی کیا کنٹریبیوشنز ہیں, کیونکہ تو obviously all these contribute towards inferiority complexes, towards جو احساس محرومی کی بات کر رہے تھے, تو یہ اس کے کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. پھر آپ کی کام میرا کافی زیادہ یوتھ کے ساتھ ہوتا ہے, اور بہت انٹریکشن ہماری یوتھ کے ساتھ ہوتی ہے, اسی لیے کیونکہ 2012 میں نے یہ اپنی آرگنائزیشن بنائی, اور اس کا ایک مقصد ہی یہی تھا ٹو چینلائز دا یوتھ ان اے ڈائریکشن جہاں پہ وہ پروڈکٹیو ہو اور کمیونٹی کی جو انفیریورٹی کمپلیکس ہے اس میں سے لوگوں کو نکالنے کی کوشش کی جائے. تو سوشل ایشوز تو جی بہت زیادہ ہیں, اینڈ آج کے دور میں مطلب ہم ہمیشہ سمجھتے ہیں کہ یہ بہتر ہونے لگیں گے, لیکن یہ بہتر نہیں, اٹس جسٹ گوئنگ فرام بیڈ ٹو ورس. ایک چھوٹا سا مثال ہے, اگر آپ کسی بلڈنگ کے اوپر ایک پوسٹر دیکھیں کہ جی یہاں پہ ہم کرسچنس کو اپارٹمنٹ نہیں دیں گے, ہم نان مسلمس کو اپارٹمنٹ نہیں دیں گے, تو یہ کیا کنٹریبیوٹ کرتا ہے, واٹ از اٹ سے ٹو پرسن ہوز اے نان مسلم. بچے اسکول میں پڑھتے ہیں, اسکول کے اندر اتنا ہیٹ مٹیریل آپ کے کریکولم میں ہے, ایک نان مسلم بچہ اگر اسکول میں پڑھ رہا ہے اور اس کی کتاب میں اتنا ہیٹ ہے, تو وہ اس کی سائیکولوجیکل کیا اس پہ افیکٹ کرے گا. تو کنٹریبیوشنس تو بہت ہیں. آپ اگین ہمارے یہاں پہ جو سب سے ضروری چیز ہے جو میں سمجھتی ہوں بہت ضروری ہے, وہ مین اسٹریمنگ ہے ریلیجس مائنورٹیز کی. آپ جب تک مین اسٹریم میں نہیں لایا جائے گا تب تک یہ ایشوز چلتے رہیں گے, اور مین اسٹریم میں آنے کے لیے بہت کام کرنا پڑے گا. تو ہو بھی رہا ہے, بہت ساری آرگنائزیشنز کر بھی رہی ہیں, بٹ دیر از اے لاٹ ٹو بی ڈن. جی آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ گزشتہ چند ماہ سے جو واقعات ہیں, خاص طور پہ جنسی تشدد کے واقعات جو خاص طور پہ بہت زیادہ ہے, بچوں کے ساتھ واقعات جو ہے یہ بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں, اور جبری مذہب کی تبدیلی جو ہے یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جس میں مائنورٹیز وہ وکٹمائز ہوتی ہیں, وہ ان کا مذہب تبدیل کرنے کے لیے کہا جاتا ہے. اور اس کے بعد آپ دیکھیں بٹا مزدور ہیں, جو غریب طبقہ ہے, ان کے مسائل ہیں. تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ کیا وجوہات ہیں ان کی, یہ کیوں اس طرح یہ واقعات جو ہیں, یہ سماجی جو واقعات جو ہیں یہ بڑھتے جا رہے ہیں پاکستان میں خاص طور پر؟ یہ جی آپ تو جو بات کر رہے ہیں نا, جو بھٹا مزدور اور جو گراس روٹ لیول پہ, یہ تو اب گراس روٹ لیول پہ تو بات ہی نہیں رہی, یہ تو آپ کا ایک اربن پاکستان میں آ گیا ہے یہ پرابلم. اور یہ پرابلم اتنا ڈیپ روٹڈ ہے, اور یہ ابھی سے نہیں ہے, یہ کافی عرصے سے چلتا آ رہا ہے, اور اب تو یہ اتنا زیادہ پھیل گیا ہے کہ اب تو یہ ایشو جو ہے یہ ہم جو پاکستان میں آن گراؤنڈ کام کریں, ہم اب یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تو اب گراس روٹ لیول پہ تو رہا ہی نہیں ہے, یہ تو اٹ از ٹیکن اوور دی انٹائر سوسائٹی. اور اس کی سب سے بڑی چیز ہے ریلیجس انٹالرنس بہت زیادہ ہے. ایک مائنڈ سیٹ ایسے ڈیولپ ہو چکا ہے جب آپ کے اندر تو برداشت ہی نہیں ہے, اور ایک ریلیجس برداشت ایک چیز ہوگی کہ ہماری سوسائٹی میں تو برداشت ہے ہی نہیں. مطلب آپ ناٹ اونلی جسٹ ریلیجس, بٹ آپ کو میری بات پسند نہیں آئے گی تو میں آپ کو ٹالریٹ ہی نہیں کر سکتی. آپ میرے نیریٹو سے اگری نہیں کریں گے تو وہ it sort of allows me to take any action against you. تو دوسری یہ بات ہے جو گورنمنٹ ہے, جو ہمارے لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, وہ بھی اپنا رول ادا نہیں کر رہے in protecting citizens. بچوں کی آپ جو بات کر رہے ہیں, I think Pakistan has failed its children. We have failed to protect our children. And یہ صرف پاکستان, اور یہاں پہ میں یہ ضرور کہوں گی کہ یہ میں صرف کرسچن یا نان مسلم بچوں کی نہیں, یہ بچے اکراس دا بورڈ کی بات کر رہی ہوں. اگر آپ آج دیکھیں, آج کے پاکستان میں جو چائلڈ سیکس ابیوز ہو رہا ہے وہ اتنی شدید طریقے سے ہو رہا ہے, and I think we have failed to protect
protect our children. लेकिन coming back to religious minorities, मैं यही कहूंगी कि ये सारी factors contribute कर रही हैं जो हमारा society इस वक्त है. आप तालीम में देखें, you go again, मैं तालीम की बात करूंगी. आप I'm sure आप सबको पता है कि प्रोफेशनल कॉलेजेस में जाने के लिए 20 ग्रेस मार्क्स दिए जाते हैं मुसलमान बच्चे को, अगर वो उसने हिफ्ज कुरान किया हुआ है तो अगर उसको 20 ग्रेस मार्क्स मिलते हैं तो नॉन मुस्लिम बच्चे को क्या होता है. सो ये सारी चीजें हैम्पर्स इन मेन स्ट्रीमिंग, जिसकी काम हम चाहते हैं कि यू नो बच्चों को ये अवेलेबल हो. तो ये जो निचले तबके के लोग हैं उधर तो है ही नहीं ना कोई, वो तो एक टोटल एक लाइफ ऑफ फियर में रहते हैं कि कब क्या उनके खिलाफ लॉज इस्तेमाल हो जाते हैं, उन पे झूठे इल्जाम लगाए जाते हैं. सो ये बहुत सारे फैक्टर इनकी वजूहत तो बहुत सारे फैक्टर्स हैं, पर मेन फैक्टर ये है विच इज इन रिलीजियस इंटॉलरेंस. मैं आपकी तरफ दोबारा आऊंगा. मैं अभी पूछना चाहूंगा इमैनुअल रफाइल की तरफ आता हूं. जैसा कि मैंने उनका तारुफ बयान किया कि वो भी माहिर नफ्सियात हैं और इस शोबा में उन्हें खास महारत हासिल है और बहुत सारे केसेस जो है उन्होंने डील किए हैं, उनकी रिसर्च या स्टडी है. इमैनुअल रफाइल साहब, आप जानते हैं कि खासतौर पर जब हम इस मौजू को आज डिस्कस कर रहे हैं जो पाकिस्तानी मसीही हैं उनके नफ्सियाती और समाजी मसाइल, तो आप जानते हैं कि जो नफ्सियात है इंसान की वो उसकी मुआशरत से डेवलप होती है कि आप किस तरह के माहौल में रह रहे हैं, क्या आप उस माहौल में खुश हैं या नहीं खुश, आप किसी तासुब का शिकार तो नहीं है. तो ये जैसे जिस तरह का इंसान का माहौल होता है, वाक़यात इंसान के साथ होते हैं, उस तरह उसकी मुआशरत के लिहाज से जिस तरह के मुआशरे और सोसाइटी में रहता है इंसान, तो उसकी नफ्सियात जो है वो डेवलप होती है. तो आप जैसा हम अभी गौरव कर रहे हैं कि पाकिस्तान एक ऐसा मुआशरा है जहाँ पे महरूमी जो है खास तौर पे, जिसमें डिस्क्रिमिनेशन का जो आंसर आता है वो बहुत ज्यादा है बहुत सारे शोबाजात में, और वो उससे एक नफ्सियात डेवलप होती है. तो आप क्या समझते हैं कि उसके क्या असरात हैं, इस तरह का जो माहौल हम देखते हैं और जो मसीही हैं उनकी नफ्सियात पे वो किस तरह असरअंदाज होता है? थैंक यू वेरी मच जनाब, शुक्रिया. क्योंकि मुझसे पहले दो माहिरीन बेहतर गुफ्तगू कर चुके हैं और उन्होंने मुदल्लल जवाब दिए हैं, तो मैं वहाँ से शुरू करूँगा जहाँ से मेरे मेहरबानों ने, दोस्तों ने अपनी बात ख़त्म की थी. देखिए, इंसान बुनियादी तौर पे समाजी जानवर है, ठीक है, सोशल एनिमल है. अगर सोशल हटा दे तो एनिमल्स है. आप इसकी बेसिक इंस्टिंक्ट अगर पूरी नहीं करेंगे तो ये बाकायदा वैरियर एनिमल है, यानी जंगली जानवर है, ठीक है. और वक्तन फवक्तन इंसान साबित करता है कि मैं वाकई जंगली जानवर हूँ, ठीक है. जब उसकी बेसिक इंस्टिंक्ट जागती है ना, बुनियादी जिबलतें, तो उस पर सिविलाइजेशन नहीं रहती है, फिर बेसिक इंस्टिंक्ट है, और बेसिक इंस्टिंक्ट इंसान की और जानवर की बराबर है. देखिए, तासुब, नफरत ये पाकिस्तान बनने के बाद नहीं आई है, ज़िया के बनने से नहीं आई है. तासुब, नफरत पाकिस्तान बनने से पहले भी थी, सदियों से चली आ रही है. जब आर्यंस ने शूद्रों को दबाया और उनके साथ जानवरों का सलूक किया था, नफरत और तासुब उस वक्त भी था. जब शूद्रों को तलवार, घोड़ा, पगड़ी, सोना, जिंदा जानवर, ये 7 चीजें थी जिन पे बैन था, वो नहीं खा सकते थे. और वो शूदर कौन थे? वो नेटिव इंडियंस थे. नफरत उस वक्त भी पाई गई थी, लेकिन वक्तन फवक्तन टाइम के साथ साथ सिविलाइजेशन आती गई. मुझे कहने में कोई हर्ज नहीं है कि अंग्रेज के आने से बहुत बड़ा सिग्निफिकेंट फर्क पड़ा था इंसान की सिविलाइज्ड लाइफ में. इंडिया पाकिस्तान की बात कर रहा हूं मैं. लेकिन जब इंडिया पाकिस्तान बनने के करीब था तो नफरत उस वक्त भी पाई गई थी. वो जुमला बड़ा आम था, बट के रहेगा हिंदुस्तान, बन के रहेगा पाकिस्तान, बट के रहेगा हिंदुस्तान, बन के रहेगा पाकिस्तान. ये जुमला पाकिस्तान के लिए नहीं बल्कि एक नफरत का था कि हिंदुस्तान का बटना बहुत जरूरी है, हिंदुस्तान की तकसीम बहुत जरूरी है, ठीक है. वो भी नफरत ही थी, वो भी तासुब भी था. अब आते हैं पाकिस्तान बनने के बाद. 1952 में पाकिस्तान बनने के बाद 2-3 अहम वाकयात हुए. एक तो करारदाद मकासद बन गई, जिसमें से पाकिस्तान के कंट्रीब्यूशन में क्रिश्चियनों का और दलितों के किरदार को बिल्कुल पीछे हटा दिया गया. जोगिंदर नाथ मंडल जैसा आदमी जो है वो पाकिस्तान से भागकर उसने जान छुड़ाई थी, यानी उसे गद्दार और शूदर कहा जाता था, और वो भागकर उसने जान छुड़ाई थी. जोगिंदर नाथ मंडल, पाकिस्तान की अक्सरियत को पता ही नहीं है कि जोगिंदर नाथ मंडल कौन है. जोगिंदर नाथ मंडल वो था जो पाकिस्तान का पहला वजीर कानून था, और उसने कायदे आजम को दावत दी थी कि आप गवर्नर जनरल की सीट पर आकर बैठें, और सिर्फ
चंद साल बाद उसने तौबा तौबा करता वो पाकिस्तान से भाग गया था और फिर सारी जिंदगी वो इंडिया में छुप कर बैठा रहा। 1952 में ही पहली दफा किसी क्रिश्चियनों की बस्ती को जलाया गया था, घिराव किया गया था और तोड़-फोड़ की गई थी। अब आते हैं उसके बाद तो फिर कहानियां बढ़ती ही चली गई। जो सबसे ज्यादा हुआ वो भुट्टो के दौर में हमारे कौमी अदारे कौमियाए गए, ये भी नफरत और ये तासुब था। फिर उसके बाद ज़िया-उल-हक का दौर आया। ज़िया-उल-हक के दौर में नया पाकिस्तान में एक नया किस्म का इस्लाम आया था। इससे पहले पाकिस्तान शायद मुसलमान नहीं था, लेकिन ज़िया-उल-हक के बाद जो नया पाकिस्तान बना उसमें 295C शामिल हुआ और उसके बाद नफरतों की जो दीवारें शुरू हुई, तो अब वो दीवारें इतनी बड़ी होगी कि हमें कुछ नजर नहीं आ रहा। ये तो हो गया हक़ात। अब आते हैं अपनी तरफ। सवाल ये पैदा होता है कि कौमें कौन बनाता है, कम्युनिटी कौन डेवलप करता है। कम्युनिटी डेवलप वो करते हैं जो रहनुमा होते हैं, जो रहबर होते हैं, जो खुद को सीना तान के ठोक के कहते हैं जी हम रहबर हैं, हम जी लीडर हैं, हम जी बड़े चौधरी हैं, हमें ही जी भागदौड़ सारी दी गई है, हमारा ही हक है। अगर वो अमानत में खयानत करते हैं, वो बेईमानी करते हैं, वो चोरबाज़ारी करते हैं, वो अपने फराइज़ से कहना चाहिए कि बेईमानी करते हैं, तो कौमें बिगड़ना शुरू होती हैं। मेरा सबसे अहम सवाल ये है कि पाकिस्तान मुझसे पता नहीं डज़न्स टाइम ये सवाल किया गया है, मुसलमानों ने किया कि यार पाकिस्तान में सबसे बड़े-बड़े इदारे जो हैं, रिस्पेक्टेबल इदारे तो आप क्रिश्चियनों के हैं, लेकिन आपकी अक्सरियत जो है गटर साफ करने वाली और झाड़ू फेरने वाली है, मजदूर है, भट्टा मजदूर है। क्यों? मुझसे अक्सर ये सवाल किया गया है। इसी तरह ये हकीकत है कि सब बड़े-बड़े इदारे इसी तरह जब मैं साइकोलॉजिस्ट होकर अपनी कौम की साइकोलॉजी नहीं जानता तो मुझे साइकोलॉजिस्ट कहलाने का हक नहीं है, या कम से कम ऐसे प्रोग्राम में आने का हक नहीं है, क्योंकि मुझे पता ही नहीं है मेरी कौम की साइकोलॉजी क्या है, मेरी कौम की जरूरियात क्या है। इसलिए आप दूसरों पे उंगली उठाने के बजाय पहले अपनों का गिरेबान पकड़े। हमारे अपने लीडरान सियासी, मजहबी और समाजी और एजुकेशनिस्ट, उन्होंने कहां-कहां कोताहियां की हैं, कहां-कहां डंडियां मारी हैं, कहां-कहां हमारी प्रॉपर्टीज, चर्च प्रॉपर्टीज और हमारी स्कूलों की प्रॉपर्टीज को बेचकर खुद दूसरे मुल्क को भाग गए हैं। मैं तमाम चर्च को चैलेंज करता हूं, मुझे गिनकर बताएं तमाम चर्चेस, इंक्लूडिंग कैथोलिक, इंक्लूडिंग दूसरे जो है नॉन कैथोलिक चर्चेस हैं, बताएं मुझे कि कितने क्रिश्चियन लड़के लड़कियां उन्होंने गैर मुमालिक में स्कॉलरशिप पर भेजी हैं पिछले 70 साल में, सवाए बिशप और पादरियों ने अपने बेटे भतीजे भांजियों के किसी एक क्रिश्चियन को भी नहीं भेजा है। मैं सवाल करता हूं आपके बड़े-बड़े स्कूल के इदारों बिशपों से, बताएं कितने लोगों को इन्होंने, कितने ज़हीन बच्चों को उन्होंने पकड़कर उंगली से कि कहा कि जी ये बच्चा एक्स्ट्राऑर्डिनरी ज़हीन है, इस बच्चे को हम आइंस्टाइन बनाएंगे, इस बच्चे को हम सिसल चौधरी बनाएंगे, इस बच्चे को हम कर्नल ट्रेसलर बनाएंगे, इस बच्चे को हम कॉर्नेलियस, जस्टिस कॉर्नेलियस बनाएंगे। किसी एक का नाम ले, किसी एक बिशप का नाम ले, किसी एक फादर का नाम ले, जो ये कह सके कि हाँ मैंने फलां बच्चा बनाया है। या आप बताएं कि पाकिस्तान की तारीख में कोई वो कह सके हमने सिर्फ अपने मुफादात की जंग खेली है, सिर्फ अपने मुफादात की। आप मुसलमानों को ब्लेम दें, जंगल का कानून था, जंगल में हर जानदार सिर्फ और सिर्फ अपने बच्चों की हिफाजत करता है, दूसरों के बच्चों की हिफाजत नहीं करता। अपने बच्चों की हिफाजत हर जो जानदार है वो खुद करता है। थोड़ी सी बेईमानी होती है, थोड़ी चूक होती है, दूसरे उसके बच्चों को खा जाते हैं। जो हमारे बड़े थे उन्होंने तो अपने बच्चे खाए हैं। अपनी गलतियों को देखिए कि कहां गलतियां हुई हैं। तो पहले आइए अपनी नफ्सियात खुद संभालिए कि हमसे कहां गलतियां हुई हैं, दूसरों को छोड़ दीजिए। मैं आपको मिसाल देता हूं, आगा खानियों की मिसाल आपके सामने पाकिस्तान में है, बोहरियों की मिसाल आपके सामने है पाकिस्तान में। ये माइनॉरिटीज की कम्युनिटी है, इसी तरह पारसियों की कम्युनिटी है। वो कभी शोर नहीं बचाते, वो कभी गलेम नहीं करते हमारे साथ जुल्म हो गया, हम लुट गए, हम मर गए। लेकिन आपका हर बड़ा स्कूल, आपकी हर बड़ी प्रॉपर्टी बिक रही है, धड़ाधड़ बिक रही है, और बेचने वाले कौन है? हमारे अपने पादरी बिशप हैं, हमारे अपने चर्चेस के अंदर बैठे हुए जो 20-20, 30-30 साल नौकरियां करते हैं, अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, अपने बच्चों का मुस्तकबिल बनाते हैं। उसके बाद जाते जाते वही चर्च की प्रॉपर्टी और बिल्डिंगों को बेचकर लीज पर देकर पतली गली से मगरिबी मुमालिक में निकल जाते हैं। क्या कभी हमने उनका एहतसाब किया? ये है हमारी गलतियां, जिस पे हमें सोचना पड़ेगा कि हमसे कहां कोताहियां हो रही हैं। दूसरों को छोड़ दें, मुसलमानों को फलाना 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 छोड़ दें। हमसे तासुब होगा, सारी जिंदगी होगा। ठीक है, तासुब होना एक इंटरनेशनल क्राइटेरिया भी है, ह्यूमन नेचर में भी शामिल है। प्रिजुडिस करना, डिस्क्रिमिनेशन करना, ये एक नेचुरल फिनोमेना है, उसे आप छोड़ नहीं सकते। लेकिन हमसे कहां गलती हुई है या हमसे कहां गलतियां हो रही हैं,
मैं आपको 1001 मिसालें दे सकता हूं। पिछले 72 सालों में हमने अपनी चर्च प्रॉपर्टीज और अपनी चर्च से रिलेटेड प्रॉपर्टीज और मफादात को खुद बेचा है, खुद तबाह बर्बाद किया है। थैंक यू वेरी मच। जी थैंक यू। अभी मैं दोबारा वापस आऊंगा डॉक्टर प्रूडेंट की तरफ। डॉक्टर साहब, जैसे इमैनुअल रफाइल साहब ने बड़े वाज़ेह तौर पे जो इश्यूज हैं उनको बयान किया, क़याम पाकिस्तान से लेके उससे पहले भी मिसालों से वाज़ेह किया, और ख़ास तौर पे उन्होंने जो हमारी अपनी कम्युनिटी के अंदर मसाइल हैं, ठीक है, उनका जिक्र किया कि किस तरह क़यादत का फुक़दान है, कि शायद हमें उस तरह क़यादत नहीं मिली जो कि अच्छे लोग जो कि अपने मुफादात को बलाए ताक रख कर संजीदगी से काम करें। तो डॉक्टर प्रूडेंट, आप इस बात को किस तरह देखते हैं? हम देखते हैं कि जो हमारे सियासी रहनुमा हैं, मजहबी रहनुमा हैं, उन्होंने कंट्रीब्यूशन भी किया है, उससे हम उसको नज़रअंदाज नहीं करते। जो हमारे तालीमी इदारे हैं उन्होंने भी बहुत कंट्रीब्यूट किया है। लेकिन आप किस तरह देखते हैं कि जिस बात की तरफ इमैनुअल रफाइल इशारा कर रहे हैं, उसको आप किस तरह देखते हैं, जो क़यादत का फुक़दान है, जो संजीदगी है उस? सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि जो इमैनुअल साहब ने फरमाया है, इंग्लिश में कहते हैं कि आई कुडंट एग्री लेस। तो जितना जो उन्होंने कहा है, फरमाया है, बहुत खूब कहा है और बिल्कुल हकीकत पसंदी के ऊपर बयान किया है। नफ्सियात इंसान की ऐसी है कि वो तो एक फैमिली में बहन भाइयों में भी तासुब और ये सारी चीज़ें अपनी जगह पे होती हैं। तो ये जो उन्होंने अभी फरमाया कि असल मसला ये नहीं है कि हम उनके तासुबात की शिकायत करते रहें, वो तो रहेंगे और हमेशा से रहें, इंसानी फितरत ही ऐसी है। और जब एक घर में हो सकता है, ख़ानदान में हो सकता है, मुआशरे में हो सकता है, तो फिर पूरी दुनिया के जो मामलात उनमें भी है। तो उन्होंने दूसरी बात ये कही है कि ये तो हमेशा से था, और अगर मैं थोड़ा-सा इसको पीछे पस मंज़र में लेके जाऊँ, तो पाकिस्तान जब बना या बनने जा रहा था, तो हमारे जो बड़े थे जिन्होंने पाकिस्तान के हक में वोट दिया, मैंने अपनी जो किताब है बैप्टाइज्ड इन ब्लड एंड फायर, उसमें भी एक चैप्टर है जिसमें एक क्वेश्चन लिखा है कि वर दे रॉन्ग, क्या वो गलत थे? अब उसका जवाब हमें मिल रहा है कि वो गलत है या नहीं। अब इसका जवाब हमें वैसे ही मिल रहा है, हाँ ना कहने की जरूरत नहीं है। बाकी दूसरी बात जो इन्होंने फरमाई है वो बहुत ही खूबसूरत है कि दूसरों पे उंगली उठाने से बेहतर है कि हम पहले अपने गिरेबान में झांकें, और अगर हम अपने गिरेबान में झांकेंगे तो अपना गिरेबान तार तार ही नजर आएगा। तो वो जैसे शायर कहता है कि कुछ अपनों का नाम आता है, तो यहाँ तो अपनों का नाम बहुत आता है और बड़े जोर शोर से आता है, चाहे वो बिशप साहिबान हो, पादरी साहिबान हो, सियासी लीडर हो, पार्लियामेंटेरियंस हो, जो भी हो, दे हैव लेट अस डाउन वेरी वेरी सीरियसली एंड वेरी बैडली। इसको मैं थोड़ा सा आगे और लेके चलूंगा, उनकी बात से ही मैं आगे कंटिन्यू कर रहा हूँ। उन्होंने पाकिस्तान के हवाले से बात की है, मैं थोड़ा सा पाकिस्तान से अब इसको बात को बाहर ले आता हूँ, क्योंकि हम पाकिस्तान से बाहर हैं। पाकिस्तान से जो बाहर हम लोग आए हैं, हमारा अलमिया ये है, पाकिस्तान का उन्होंने बयान कर दिया, मैं अब थोड़ा सा बाहर ले आता हूँ। बाहर के जो मसीही हम हैं, जो बाहर आ चुके हैं, उनका अलमिया देखें। हम जो बाहर मसीही हैं, क्या हमने पीछे पाकिस्तान में कुछ तब्दीली लाने के लिए कोई हिकमत अमली, कोई ऑर्गेनाइजेशंस या कोई ऐसे पैरामीटर्स डिफाइन किए हैं? कतई नहीं। जहाँ बाहर, चाहे इंग्लैंड हो, चाहे अमेरिका हो, चाहे कोई भी, यहाँ भी अजीबो-गरीब किस्म की सोच के साथ हम लोग रह रहे हैं। 2-2 4-4 आदमी एक-एक चर्च लेके बना के बैठे हुए हैं। यहाँ कतई कोई यूनिटी नहीं है, और किसी ने ये नहीं सोचा कि हम पाकिस्तान में कोई ऐसे फंड्स बनाएं जो पीछे पाकिस्तान में भेजें, अपनी मसीही कौम, बच्चे-बच्चियों के लिए एजुकेशन का कुछ करें। यहाँ भी, और ये अब चूँकि बाद मामला नफ्सियात के ऊपर बात आ रही है, और फादर साहब भी जानते हैं, और मानुल साहब खुद नफ्सियात से काफ़ी वाक़फ़ियत रखते हैं, और दीगर जो हमारे से शुरका हैं, वो सब इस बात से जानते हैं कि एक चीज़ नफ्सियात में जिसे कहते हैं आइडेंटिटी डिफ्यूजन। आइडेंटिटी डिफ्यूजन है, आइडेंटिटी कन्फ्यूजन है, आइडेंटिटी क्राइसिस है, ये तीनों चीज़ें कमोबेश सेम है। हमारी कौम का प्रॉब्लम ये है, जहाँ तक मैं समझता हूँ, मेरी हम्बल ओपिनियन में, हम शिकार हैं आइडेंटिटी कन्फ्यूजन का, आइडेंटिटी डिफ्यूजन का और आइडेंटिटी क्राइसिस का। यानी हमें मालूम नहीं कि हम हैं कौन और हमारी मंजिल क्या है, हमने जाना कहाँ है। वो जैसे अल्लामा इकबाल ने फरमाया ना कि मंजिल है कहाँ तेरी है लाला है सहराई, हमें मालूम नहीं है हमारी मंजिल क्या है, क्योंकि हमारे रहनुमा कोई नहीं है, राहबर नहीं। अब यहाँ जो हम बाहर मसीही बैठे हुए, वही मामला है, 2-2 4-4 लेके चर्चेस की बड़ी बात करेंगे। आप किस चर्च में जाते हैं? आप हमारे चर्च में हैं, और चर्चेस में वही एक दूसरे के खिलाफ, वो अच्छा नहीं है, वो हमारे चर्च में ये हमारा पासवान, हमारा पादरी बड़ा है।
اور کسی نے یہ نہیں سوچا کہ ہم پاکستان میں جو پیچھے بیٹھے ہیں ان کی کوئی مالی امداد کریں یا ان کی کوئی کسی طرح سے رہنمائی کریں. ہمارا ہر مسئلے کا حل جو ہے پاکستان میں مسیحی جو بچے بچی ہیں ان کے لیے سب سے بڑی چیز جو ہے میرے نزدیک وہ ہے ایجوکیشن. لیکن یہاں ہم نے کوئی ایسے فنڈز سوچے نہیں ہیں کہ ان کے لیے تیار کیے جائیں. اور جہاں تک آئیڈینٹی کرائسس کا شکار ہے, یہ وہاں بھی نہیں ہمیں معلوم ہم کون ہیں, وہاں ہم تانا دیتے ہیں کہ ہمارے ساتھ تعصب کیا جاتا ہے. اب یہاں جب حالات بالکل فرق ہیں, لیکن یہاں بھی ہمارے بچے بچیاں زیادہ تر کام کر رہے ہیں سٹورز پہ یا یہ جو فوڈ چینز ہیں, تعلیم کی طرف یہاں بھی کوئی نہیں ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہاں تو چلو بھی معاملات خراب ہیں, لیکن یہاں کیا پرابلم ہے, یہاں کیوں نہیں پڑھتے, کیوں نہیں آگے بڑھتے؟ یہاں بھی ہم غیر قوموں کے ہی ماتحت ہیں. وہاں بھی غلام تھے, باہر نکل کے بھی غلام ہیں. وہ غلامی ایسی تاثیر کر گئی ہے ہڈیوں میں کہ وہ نکلتی ہی نہیں, وہ نفسیات میں بیٹھ گئی ہے, وہ نکلنے کا نام ہی نہیں لیتی. پاکستان میں بھی مسیحی غلام تھے اور یہاں بھی ہم ان کے گھروں میں کرائے پہ رہتے ہیں زیادہ تر, اور ان کے سٹورز پہ کام کرتے ہیں, پیٹرول پمپوں پہ اور ہر جگہ پہ. تو وہ اس کا دوش کس کو دیا جائے؟ تو بات وہیں آ جاتی ہے کہ اپنے گریبان میں جھانکے کہ ہم کون ہیں, ہم کہاں جا رہے ہیں. ہماری سوچ کا یہ عالم ہے کہ ہم ترقی کی طرف آتے ہی نہیں. جی ڈاکٹر صاحب تھینک یو. میں آپ کی طرف پھر بعد میں دوبارہ آؤں گا. میں مشل چودھری صاحبہ کی طرف بڑھنا چاہوں گا. مشل صاحبہ, جیسا آپ کا تعلق جو ہے بہت ہی ایک پیٹریوٹک گھرانے سے ہے, انٹرو میں ذکر کر رہا تھا آپ کے والد صاحب کا, ان کی جرت کا, اور ان کی وہ ایجوکیشنسٹ بھی تھے, انہوں نے بہت کام کیا تدریس کے شعبے میں بھی, اور آپ خود بھی جو ہیں اس گھرانے سے ہیں. تو ایک طرف اتنی وفاداری ہے پاکستان کے ساتھ اس شعبے میں جو آپ نے خود اپنے خاندان میں جس کا تجربہ کیا, کیا آپ نے بھی کہیں کوئی تعصبات کا سامنا کیا یا آپ نے دیکھا یا محسوس کیا؟ فاضل صاحب, جیسے آپ کو شاید پتا ہوگا, مجھے نہیں پتا کس کس کو یہ بات پتا ہے. آئی تھنک جو بھی پاکستان میں رہتا ہے کسی نہ کسی لیول کہیں نہ کہیں پہ کچھ نہ کوئی چیز فیس ضرور کرتا ہے. لیکن کوئی میں اپنے کیریئر میں بھی یا اپنی اکیڈیمک زندگی میں بھی میں نے کچھ اتنی کوئی ڈراسٹک چیز فیس نہیں کی. لیکن جیسے آپ کو معلوم ہے, میرے فادر جو ہیں انہوں نے, آئی ایم شیور سب کو معلوم ہے, میرے فادر نے اپنے کیریئر میں فیس کیا. میرے فادر اپنے پاکستان ایئر فورس کے ہائیسٹ لیول آف پروفیشنلزم پہ گئے, بٹ یٹ جب ٹائم آیا ان کی پروموشنز کا اور ان چیزوں کا, تو وہی ریلیجن سامنے آئی, اور ان سے ان کو جو وہ ڈیزرو کرتے تھے وہ ان کو نہیں ملا. میرے ابا ایئر فورس سے, پاکستان ایئر فورس سے ریٹائر نہیں ہوئے تھے, وہ پاکستان ایئر فورس سے ریزائن کیا تھا on a principal stand کہ so this is a fact. and ادھر سے جب وہ ایئر فورس انہوں نے چھوڑا اسی بیسس پہ, because there was no reason کہ ان کو وہ پروموشنز اور وہ چیزیں نہ دی جائیں جو ان کا رائٹ تھا, but the religion was its only fault. and اس وقت وہی ضیاء کا دور تھا جب ریلیجس مائنورٹیز کو ٹوٹلی سائڈ لائن کر رہے تھے. سو وہ تو ہوا ہے, اور بہت سارے لوگ ہیں جو یہ فیس کرتے ہیں, اور جو یہ ایمینول صاحب کے ساتھ میں ٹوٹلی ایگری کرتی ہوں جو انہوں نے بات کی ہے, دیٹ از ایبسلیوٹلی رائٹ. ہم لوگوں نے خود ود ان دا کمیونٹی جو ایکسٹرنل, جیسے کل ہی میں بات کری تھی کہ دو فیکٹرز ہوتے ہیں, ایک ایکسٹرنل فیکٹر ہے اور ایک انٹرنل فیکٹر ہے. ہم نے ایکسٹرنل فیکٹر پہ بہت زیادہ غور کیا ہوا ہے, ہم انٹرنل فیکٹرز پہ نہیں غور کرتے. اب جا کے لوگوں نے کچھ کام کرنا شروع کیا ہے کہ ود ان دا کمیونٹی تھوڑا سا لوگوں کو سائیکولوجیکلی ان کو اپلفٹ کریں, تھوڑی کمیونٹیز اپلفٹ کریں. تعلیم پلیز اے ویری امپورٹنٹ رول. ہماری ایکیڈیمکس ایجوکیشن کا تو جو ویلیو, وہ تو اس کی کوئی دیر از نو کوسچن اباؤٹ دیٹ. جتنی سے یہ کمیونٹی پڑھ لکھ جائے, ابھی بات کی تھی پارسی کمیونٹی کی یا آغا خان کمیونٹی کی, وہ دوز آر ایجوکیٹڈ کمیونٹیز. ان کی وہ کمیونٹیز جو ہیں وہ ایکیڈیمکلی بہت ساؤنڈ ہیں. ہماری کمیونٹی نہیں ہے. ہماری کمیونٹی جب گراس روٹ لیولز پہ کام کر رہے ہیں, ہمارے غریب لوگ ہیں, ان کے بہت سارے سوشل ایشوز ہوتے ہیں. اب آئی رن اے اسکول فار انڈر پریولیج چلڈرن, میرا اپنا اسکول ہے. میرے پاس جو بچے آتے ہیں وہ ایسے بیک گراؤنڈ سے آتے ہیں جو مے بی ایون 1 meal a day is not possible for their parents to provide. So اس طرح کی سچویشن میں پھر ہم کیسے بات کر سکتے ہیں کہ جی how do we eliminate the psychological
effect that has on individuals. So कोशिश हमारी यही होती है, और मेरी तरह के और बहुत सारे organizations पाकिस्तान में हैं जो इस वक्त capacity building and empowerment और इस तरह पे काम कर रहे हैं, ताकि हमारे जो young लोग हैं वो उनके अंदर वो कॉन्फिडेंस आए कि वो रेगुलर मेन स्ट्रीम ऑर्गेनाइजेशंस में और उसमें काम करें. आप फॉर एग्जांपल, एक मैं छोटी सी मिसाल आपको देती हूँ. हमारे यहाँ पे कोई बच्ची पढ़ लिख जाती है, उसने जो भी अपना एकेडमिक पढ़ाई कंप्लीट करके, तो वो सीधी जाएगी क्रिश्चियन स्कूलों की तरफ काम करने के लिए. वो मेन स्ट्रीम स्कूलों की तरफ क्यों नहीं जाते? मतलब आप अगर तो एक कंफर्ट जोन में रहने की आदत भी तो हो जाती है ना एक कम्युनिटी को. तो बहुत जरूरी है उनको उससे निकालना, उनको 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 रेगुलर मेन स्ट्रीम में लाना, ताकि ये कम्युनिटी को प्रोग्रेस कर सके. जैसे ये प्रूडेंस साहब ने कहा कि कुछ नहीं हो सकता एंड इट इज, कोई उम्मीद नजर नहीं आती, वाकई में नजर नहीं आती, लेकिन हम वी हैव टू रिमेन ऑप्टिमिस्टिक एंड वी हैव टू फाइंड अ सॉल्यूशन टू द प्रॉब्लम. हम लोगों को बात करके मिलजुल के, और जो आप लोग जो आउटसाइड पाकिस्तान है, आप बहुत कर सकते हैं टू हेल्प विद दिस इशू जो यहाँ पे हमारी यूथ और हमारी कम्युनिटीज फेस कर रही हैं. मैं आपसे मोहतरमा आपसे पूछना ये चाहूंगा कि जैसे जी. वसफ से खौफ, ज़हनी तनाव या तासब या लीडरशिप में ऐसा चल रहा है, तो ये जो जिम्मेदार हैं हमारे करीब जो है, हमारी मेन स्ट्रीम जिम्मेदार ठहरा दी जाती है, जिस तरह एक उस्ताज़ हैं, फिर हमारे मज़ीद लीडरशिप. हम बाहर जो हैं इतने इफेक्टिव नहीं हो सकते जितने आप वहाँ पाकिस्तान में है, और आपका इन्फ्लुएंस भी है माशरे में. कभी ऐसे इकदाम हो रहे हैं कि या ये अपना कम्युनिटी को जो है वो नफ्सियाती मसाइल से बाहर निकालो? क्यों ये बच्चे कहते हैं कि जी हमें आला तालीम हासिल करने के बाद कोई अच्छी जॉब नहीं मिलेगी, या वो बजाय रुख करने के एक कंपटीशन में CSS में आए, PCS में आए, वो मिशनरी अदारों की तरफ जो है वो रुख करते हैं? क्यों ऐसा मोटिवेशन क्यों नहीं आ रहा वहाँ? सैमसन साहब, बात ये है कि मोटिवेशन नहीं आ रहा क्योंकि मोटिवेट कोई कर नहीं रहा. आपको बच्चों को मोटिवेट करना पड़ता है. मतलब मैं समझती हूँ कि ये स्कूल लेवल पे, एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस के लेवल पे बच्चों को मोटिवेट करने की जरूरत बहुत ज्यादा है. हम लोग हमारे, और एक वो प्री कंसीव नोशंस होते हैं कि मैं तो जॉब के लिए अप्लाई तो मैंने करनी नहीं है, मुझे तो जॉब मिलनी नहीं है, मैं तो क्रिश्चियन हूँ, मुझे तो नौकरी मिलती नहीं है. एक ये भी एक चीज, एक जहनियत बन जाती है. तो और उसका कसूरवार भी वो बच्चा नहीं है, उसका कसूरवार वो सब है जिन्होंने उसकी इस सोच को कंट्रीब्यूट किया है. बिकॉज हम लोग जब राइट फ्रॉम द स्कूल लेवल एक बच्चे को के जहन में ये चीज आ रहा होता है कि जी हम इक्वल नहीं है, हम बराबर नहीं है, और उस लेवल पे आपको सिर्फ ये करना है कि यू हैव टू डू योर बेस्ट एकेडमिकली. आपने अपना अपना पूरा का पूरा यू हैव टू डू बी बेटर देन द रेस्ट. और जब तक हम लोग कैरियर काउंसलिंग में मुख्तलिफ चीजों में, मैं तो क्लर्जी को भी कहती हूँ कि चर्च लेवल पे भी जो जब एक प्रीस्ट एक पुलपिट पे बात कर रहा होता है, आई थिंक उनको ये एहसास होना चाहिए कि वो एक बहुत ही ज्यादा पावरफुल पोजीशन में है माइंडसेट चेंज करने के लिए. और वहाँ ये हर लेवल पे लोगों की जरूरत है टू चेंज दिस माइंडसेट ऑफ द कम्युनिटी, ताकि वो कोई कॉन्फिडेंस आए. अब बच्चा पढ़ लिख जाता है, MBA कर लेता है, और फिर वो जाता कहाँ है? वही हमारे जो क्रिश्चियन ऑर्गेनाइजेशंस की तरफ, क्योंकि वो उसका एक कंफर्ट जोन बना होता है, क्योंकि उसको यही कहा गया है कि जी तुम ये कर लो और तुम्हें किसी चर्च बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन में लगा देंगे. Why not go to a multinational, or why not go to a bank, और कोई जो हमारे मेन स्ट्रीम ऑर्गेनाइजेशंस है. तो ये मोटिवेट बच्चे इसलिए नहीं है क्योंकि कोई मोटिवेट कर नहीं रहा उनको, और मोटिवेट करने की बहुत जरूरत है. और अभी मतलब अब नजर में आ रहा है कि लोग यूथ के साथ काम कर रहे हैं, उनकी अपलिफ्ट के लिए काम कर रहे हैं, विच इवेंचुअली आई फील विल उसका आपको नजर आएगा उसके फ्रूट्स इन इयर्स टू कम के किस तरह इनके साथ काम किया जा रहा है. बहुत अच्छी गुफ्तगू है. मैं समझता हूँ कि जो मसाइल जिनका
جن کی نشاندہی کی گئی ہے، بہت ہی ویلڈ ریزنز ہیں جس پہ ہم نے غور و خوض کیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ضروری ہے کہ ان باتوں کو دیکھا جائے اور پرکھا جائے کہ ہم کہاں پہ ہیں اور ہم کس طرف ہماری جو اورینٹیشن جو ہے وہ کیا ہو سکتی ہے، اور ہمیں کون سے سٹیپس لینے کی ضرورت ہے تاکہ ہم جو وہ بہتری کی طرف آئیں۔ تو اب دوبارہ آتے ہیں ایمانوئل رفاق صاحب کی طرف۔ آپ نے شروع میں بہت ہی جارحانہ انداز سے اور بڑے اچھے انداز سے تفصیلاً جو ایشوز کا ذکر کیا، جس میں آپ نے ریزنز بھی بتائی، کیا ریزنز ہیں اور اس طرح۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی جو سچویشن ہے اس کو کس طرح بہتر کیا جا سکتا ہے؟ اس میں بہتری کیسے لائی جا سکتی ہے؟ جو آپ نے مسائل بیان کیے، اگر آپ تھوڑا سا اس کی بہتری کی طرف یا کوئی مسائل دیکھے کہ کیا کیا جا سکتا ہے، کیا تدارک کیا ہے اس کا؟ ناظرین، میں ایک بات اور بھی یہاں بتاؤں، یا ہمارے پینل کے یہ گولڈ میڈلسٹ بھی ہیں، اور اس کے علاوہ انہوں نے بڑی ریسرچ آسٹریلیا سے، کینیڈا سے اور امریکہ سے یہ خاص ریسرچ کی ہے سائیکالوجی کی۔ آج آپ نے ہمیں یہ بھی بتانا کہ اس کا نشاندہی تو ہو رہی ہیں، نشاندہی بالکل بڑی، ہاں۔ لیکن اس کا آپ سلوشن بھی ساتھ بولتے جائیں تو جی اچھی بات ہے۔ ہاں جی ہاں جی، تھینک یو۔ یہی جو سوال جو ہے نا وہ یہی ہے ان کے ساتھ جو ابھی میں نے کیا ہے، کیونکہ ان کی ریسرچ ہے اور وہ اس میں ماہر ہیں۔ ظاہر ہے ہر بندہ اپنے شعبے میں وہ ماہر ہوتا ہے، اس کی اپروچ ہوتی ہے۔ تو جتنی باتیں آپ نے بیان کی، جو ایشوز آپ نے بیان کیے جن کا سامنا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کو کس طرح بہتر کیا جا سکتا ہے؟ اس کا حل کچھ کیا ہو سکتا ہے؟ تھینک یو ویری مچ۔ اور سیمسن صاحب شکریہ، بہت پرانی بات ہے آپ نے یاد دلا دی، گولڈ میڈل بہت پرانی بات ہو گئی اب تو۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ فادر صاحب، اب میں جوش سے نہیں، اب دھیمے اور ہوش سے بات کروں گا۔ جوش والا ٹائم اب ختم ہو گیا۔ میں نے 6 سال پہلے ایک کام شروع کیا تھا انگلینڈ میں، اور اس پارٹ کا حصہ جاوید سیمسن صاحب بھی ہیں۔ اب تک 2 ڈاکٹر، 2 انجینئر، بے شمار نرسز اور بچے بچیاں، میری آرگنائزیشن ہے رہبر دی ایڈوائزر کے نام سے، جس کو اسکالرشپ یہاں سے دیے گئے ہیں، اور ان میں سے 2 ڈاکٹر بن چکے، 2 انجینئر بن چکے ہیں، نرسز بن چکی ہیں، اور ابھی بہت سارے بچے پڑھ رہے ہیں جنہیں کبھی 50,000 اور کبھی 1,00,000 روپیہ تک ہمیں پاکستان ہر مہینے بھیجنا پڑتا ہے۔ لیکن شروع میں جب میں نے یہ کام شروع کیا تو میرا بڑا مذاق اڑایا گیا تھا کہ پیسہ کون دے گا، اور یہ حقیقت ہے کہ مجھے بڑی مایوسی ہوئی۔ پیسہ واقع کرسچن، میں نے 5 پاؤنڈ یا $5 سے شروع کیا تھا۔ میں نے کہا کہ اگر آپ ایک بچے کو پڑھانا چاہتے ہیں تو منتھلی $5 یا 5 پاؤنڈ جو ہے وہ آپ دے، جبکہ میرا یہ حال ہے کہ میں سیٹرڈے سنڈے اوور ٹائم کر کے جتنی آمدنی ہوتی ہے وہ ساری کی ساری اس فنڈ میں دیتا ہوں۔ تو میں سیٹرڈے سنڈے اپنے بچوں کے ساتھ نہیں گزارتا، میں سیٹرڈے سنڈے کام کر کے، ٹھیک ہے، وہ اپنے گھر میں اپنے بچوں کے ساتھ نہیں گزارتا، جس کی شکایت میری بیوی کو بھی ہے، میرے بچوں کو بھی ہے ڈیفینیٹلی۔ لیکن میں وہ پیسے اکٹھے کر کے پاکستان میرے ساتھ 2 شامل ہیں، میرے ساتھ ایک دوست ہے پیٹر پترس صاحب ہے، وہ ہر مہینے اپنی دہائی یکی دیتے ہیں۔ اسی طرح کچھ اور دوست بھی ہیں، کچھ پاکستان سے بھی اب دوست شامل ہوئے ہیں جو پاکستان سے 500، 1000، 2000، 5000 روپیہ تک، ایک دوست ہے وہ 5000 روپیہ ہر مہینے پاکستان سے دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ ہم اکٹھے کر کے پاکستان میں ان ذہین اور ڈیزرونگ بچوں کو جو پڑھنا چاہتے ہیں، ہم ان کی منتھلی فیس یا اسکالرشپ دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ کام ہم پچھلے 6 سال سے کر رہے ہیں۔ ہماری کوئی این جی اوز نہیں ہے، ہماری کوئی جناب سیٹ اپ نہیں ہے۔ وہ اصول ہے کہ دایاں ہاتھ دے تو بائیں ہاتھ کو پتہ نہ چلے۔ اس پلیٹ فارم پہ بتانے کا مقصد صرف یہ ہے تاکہ جہاں جہاں جو لوگ یہ پروگرام دیکھیں وہ ہمارے ساتھ اگر کوئی شامل ہونا چاہے تو موسٹ ویلکم۔ آپ کے 5 پاؤنڈ ایک بچے کی، ایک بچی کی زندگی بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ایک بچی کی زندگی بنا لی تو آپ نے ایک پورے خاندان کی زندگی بنا لی، ٹھیک ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ ان پرابلم کا حل کیا ہے؟ ہمارے قوموں کا مسئلہ یہ ہے کہ ہم غلط کو غلط کہتے ہوئے ڈرتے ہیں۔ ہم کسی بڑی پرسنالٹی کے خلاف بات کرتے ہوئے ڈرتے ہیں کہ نہیں یار اس کے خلاف نہیں بولنا، اور بدقسمتی سے ہم انجیل میں سے، بائبل میں سے ایسی تلاوتیں نکال کر دیتے ہیں کہ جی خدا کے بندوں کو برا نہیں کہو۔ خدا کہتا ہے جی کسی کو برا نہ کہو، اس کا حساب میں لوں گا۔ یعنی اب ہمیں قیامت تک انتظار کرنا پڑے گا کہ جو ہمارے ساتھ ظلم و زیادتیاں ہو رہی ہیں ہونے دو، قیامت والے دن خدا خود حساب لے گا۔ تو یعنی ہم میں اور جانوروں میں کوئی فرق نہیں ہے۔ جانور بھی جو نہیں حساب لے سکتا وہ خدا پہ چھوڑ دیتا، ہم بھی چھوڑ دیتے۔ ہم بزدلی کی اس لیول پر پہنچے ہیں کہ ہم برے کو برا کہتے ہوئے بھی ڈرتے ہیں۔ اب یہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہم کچھ کر سکتے ہیں اوورسیز؟ میں کہتا ہوں کہ ہم اوورسیز کر سکتے ہیں۔ ہم $5 یا $10
یعنی حالت یہ ہے کہ آپ 100 پاؤنڈ یا $100 پادری کو دعیقی کے نام پہ تو دیتے ہیں اور صرف یہ کہہ کے دیتے ہیں کہ یہ پادری ہمارے لیے دعا کرے گا. یعنی اب ہم نے پادری نے ہمارے لیے ہماری آخرت جو ہے وہ پادری سنوارے گا, خدا نہیں سنوارے گا, ہمارے اعمال نہیں سدھاریں گے. اس وقت بھی ہم لوگ ہر چیز پادری پہ پھینکتے ہیں کہ جی پادری ہمارے لیے کرے گا, ہم نے اپنی قوم کے لیے کچھ نہیں کرنا. ذہنی طور پہ ہمیں اپنی قوم کو باشعور کرنا ہے. دوسری بات, فادر صاحب نے ابھی ایک بات کہی کہ یہاں ہوتے ہوئے بھی ہم اپنے بچوں کو نہیں پڑھاتے. دیٹس ٹرو, یہ حقیقت ہے. جو بات سسٹر نے کہی ہے, دیکھیے ہمارے انسانی زندگی میں 3 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں, موٹیو اور موٹیویشن, موومنٹ. ہمارے پاس موومنٹ بہت ہے, ہم بھاگ دوڑ بہت کرتے ہیں. انگلینڈ بھی آ گئے, یہ بھی کر لو وہ بھی کر لو, اچھے کپڑے پہن لو. کس لیے کر رہے ہیں, اس کا مقصد کیا ہے؟ میں کہتا ہوں جس بچے نے امریکہ آ کے, جس فیملی نے امریکہ, کینیڈا, انگلینڈ آ کر اپنے بچے نہیں پڑھائے, کوئی مقصد حاصل نہیں کیا, ان کا پاکستان سے میں ہی رہنا بہتر تھا. کیونکہ بیسک تعلیم تو ہم پاکستان میں بھی حاصل کرتے, بی اے ایم ایس سی ہے تو ہم پاکستان میں بھی کر لیتے. لیکن کسی بڑے لیول پر اگر ہم یو کے میں آ کے بھی, انگلینڈ میں بھی, امریکہ میں بھی آ کے نہیں کرتے تو کوئی فائدہ نہیں ہے. ہمیں اپنے بچوں کو موٹیویٹ کرنا ہے. ہم نے اپنے بچوں کا رہبر بننا ہے. ہم نے ٹاور لائٹ بننا اپنے بچوں کے لیے. ہم نے ان کو بتانا ہے کہ کس طرح آگے ترقی کرنی ہے. بدقسمتی سے ہم اپنے بچوں کو یہاں کی جی سی ایس ای کرتے ہی پرائمارک, سینسبری اور چھوٹی موٹی جابوں پہ لگوا دیتے ہیں. تھوڑی سی تکلیف برداشت کریں, اپنے بچوں کو زیادہ پڑھائیں. اس ملک میں تو آپ نہیں کہہ سکتے نا کہ ہمارے ساتھ پریجوڈس ہے, مذہب کے نام پہ ہمارے ساتھ تعصب ہو رہا. بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ ایسا ہوتا ہے کہ جب آپ دوسروں کو بتاتے اس ملک کے کہ ہم کرسچن ہیں تو وہ آپ کو کمفرٹیبل فیل کرتے کہ یہ بندہ بے ضرر ہے, اس بندے سے ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہے. تو ہم اس ملک میں, خدا نے ہمیں بلیس کیا کہ ہم اس ملک میں آئے ہیں, اب ہمارے ساتھ کوئی تعصب نہیں ہے, تو ہم اپنے بچوں کا مستقبل سنواریں, خود رول ماڈل بنیں اپنے بچوں کے لیے, اپنے بچوں کو بتائیں, نہ صرف اپنے بچوں کو بتائیں بلکہ پیچھے جو ہیں ان کے لیے بھی رول ماڈل بنیں اور ان کے لیے قربانی دیں. اور قربانی دینے کے لیے ایک دوسرے کو تیار کرنا پڑے گا, ایک دوسرے کو سمجھانا پڑے گا. خداوند یسوع مسیح کی حقیقی تعلیم کو پھیلانا پڑے گا, جو حقیقی تعلیم ہے. خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر جان جو دیے ہمارے گناہوں کے لیے, وہ کون سے گناہ ہیں؟ وہ ہے بے شعوری کا گناہ. ہمیں نیک و بد کا نہیں پتا تھا, ہمیں شعور نہیں تھا. خداوند یسوع مسیح نے سچ بول کر ہمیں شعور دیا. اس شعور کو پھیلانا ہے ہم نے اپنی قوم میں. شور نہیں مچانا ہے, شعور پھیلانا ہے. اور وہ شعور آپ جیسے باشعور لوگوں کے پاس ہے, پڑھے لکھے لوگوں کے پاس ہے. خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا کہ قیامت والے دن میں تم سے شرماؤں گا, کیونکہ میں بھوکا تھا, میں ننگا تھا, میں پیاسا تھا, تم نے مجھے نہیں پیاسا. وہ کہیں گے کہ کب تو پیاسا تھا؟ اس نے کہا کہ غریب کو, کسی مجبور کو میں ان کے روپ میں آیا تھا. آج ہم امریکہ میں بیٹھے ہیں, کینیڈا میں بیٹھے ہیں, انگلینڈ میں بیٹھے ہیں. آج ہم کس مجبور, کسی یتیم, کسی ایک غریب بچے کو, ایک بچی کو اڈاپٹ کر لیں کہ جی یہ 10 پاؤنڈ میری طرف سے ہر مہینے آپ ایک بچی کو, ایک یتیم بچی کو پالیں, یہ 10 پاؤنڈ میری طرف سے. وہ پاکستان کے 2000 روپیہ بن جاتے ہیں 10 پاؤنڈ, یا شاید اس سے بھی زیادہ بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے, ایک بچہ پڑھ سکتا ہے. لمبی مت چھوڑیں, بہت لمبی مت چھوڑیں, اور خدا کے واسطے انگریزوں سے لیڈ لینا اور یہ لینا چھوڑ دیں. خود کر کے دکھائیں, جی میں یہ کرتا ہوں, میں یہ کر سکتا ہوں, میں 2 گھنٹے اوور ٹائم کروں گا, میں 4 گھنٹے اوور کروں گا, اس کی آمدنی میں خدا کے نام پہ اپنی قوم کے بچوں کو دوں گا. لوگ کیا کرتے ہیں کہ اپنے بھتیجے بھانجوں کو پیسے دے کر سمجھتے ہیں کہ ہم نے خدا کے نام پر دے دیا. نہیں, آپ اپنے بھتیجے بھانجوں کو, بھائیوں کو پڑھائیں, آپ کا حق ہے, ان کی امیدیں آپ پہ ہیں, خدا آپ کو اور دے گا. لیکن کسی غریب اور کسی یتیم بچے کو جو آپ کا رشتہ دار نہیں ہے, جب آپ اس کی مدد کرتے ہیں تو تب آپ خداوند یسوع مسیح کے نام پر دیتے ہیں. میرا یہ ایمان ہے, ممکن ہے میں غلط ہوں, لیکن میں اس ایمان کو مانتا ہوں. بہت اچھا, آپ کی باتیں بہت خوبصورت ہیں. ڈاکٹر پروڈنٹ صاحب, جیسا آپ جانتے ہیں ابھی ایمینول رفائل صاحب نے بڑی پریکٹیکل باتیں بتائی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ بڑی موٹیویشنل گفتگو انہوں نے کیا کہ کس طرح ہم چھوٹے چھوٹے سٹیپ جو ہے وہ زندگی میں لے کے, جو باشعور افراد ہیں وہ کس طرح چھوٹے چھوٹے کنٹریبیوشن کے ذریعے آپ بہت سارا ڈفرنس جو ہے وہ پیدا کر سکتے ہیں. آپ دیکھیں کچھ باتیں ہوتی ہیں جو نظریاتی, جو بہت ذہنی طور پہ ہوتی ہیں, جو بندہ کرتا ہے, لیکن جو عملی باتیں ہیں, ٹھیک ہے, ایک طرف ہم نے غور و خوض کیا کہ ہمارے مسائل کیا ہیں, وہ سماجی بھی ہیں, نفسیاتی بھی ہیں, وہ تو ہیں, وہ تو رہیں گے. انسان کے مسائل جو ہیں وہ رہتے ہیں, ایک ختم ہوتا ہے دوسرا شروع ہو جاتا ہے. یہ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں آج جو حل ہے اس کی طرف جانا چاہیے, کہ جیسے کچھ
प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस जो हैं इमैनुअल रफ़ाइल साहब ने बहुत अच्छे और वाज़ेह अंदाज में दिए हैं। तो आपके नज़दीक किस तरह इन मसाइल से हम निकल सकते हैं? भट्टी साहब, आपने सारी गुफ्तगू में आप शामिल थे, तो बेहतर है कि आपके ज़हन में अक्सर आप कहते हैं जी, सारी चीजें बहुत अच्छी हैं, जो बेसिक हमारे प्रॉब्लम है वो डिस्कस किए गए हैं। अब उनका सोल्यूशन भी हम सोचेंगे इसके बारे में सब दोस्तों से मिलजुल के कि हम इसका सोल्यूशन कैसे निकाल सकते हैं। जो कुछ अभी आज तक हुआ है वो नाकाफी है, तो अभी हमें सोचना चाहिए कि आप दूसरे लोगों से मिल के इसके बारे में सोचेंगे कि इस पर और हल क्या निकालना चाहिए। ओके जी। जी, थैंक यू भट्टी साहब। और यही मेरा क्वेश्चन था डॉक्टर प्रूनन अंजीली से कि जिस तरह इमैनुअल रफ़ाइल साहब ने कुछ मशवराजात दिए हैं, आप क्या अमली इक़दामात की तरफ इशारा करना चाहेंगे जो हम बेहतर हाल की तरफ जा सकते हैं? शुक्रिया। सबसे पहले तो रफ़ाइल साहब ने जो फरमाया बिल्कुल सही कहा है। हमारा अब सिस्टर मिशेल ने भी इस बात पे पीछे कुछ ख़यालात का इज़हार किया था। मेरे ख़्याल में मैं बिल्कुल उनके साथ मुत्तफ़िक़ हूँ। हमारी कौम का सबसे जो बड़ा अलमिया है और उसका जो हल है वो सिर्फ एक चीज़ में ही है पिन्हा, और वो है तालीम। वो चाहे पाकिस्तान में हो चाहे पाकिस्तान से बाहर हो। अब पाकिस्तान से बाहर तो हमारे पास कोई जवाज़ नहीं है, कोई बहाना नहीं है कि हम बच्चों को क्यों ना पढ़ाएं। तासुब है ये, यहाँ ऐसा तो नहीं है। और पाकिस्तान में तो चलो जो मसाइल हैं सो हैं। अब यहाँ इन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की है कि अगर हम यहाँ से 5 पाउंड, 15 पाउंड, $10, $15, $20 मुख्तस कर लेते हैं, सेपरेट कर लेते हैं पीछे किसी की मदद करने के लिए, तो वो पाकिस्तान में तो वो बहुत बड़ी रकम बन जाती है। एक बच्ची की कितनी फीस बन जाती है। अब यहाँ हम 20, 25, $30 का पिज़्ज़ा खा लेता है इंसान। आप अंदाज़ा करें कि एक दिन पिज़्ज़ा ना खाए, वही सोचे कि अगर मैं ये पीछे इतनी वैल्यू बन जाएगी, तो पार्टियां करते हैं। पार्टियां भी बड़ी-बड़ी, बर्थडे पार्टी हो गई, जे पार्टी होगी, वो पार्टी होगी, और हर तरह के खुशियां मनाने का ठीक है, मनानी चाहिए, इसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन अगर थोड़ा-सा बंदा एहसास कर ले कि मैं तो यहाँ ये जो कुछ कर रहा हूँ, इसमें से अगर यही रकम या इसमें से थोड़ी-सी रकम पीछे भेजी जाए और वहाँ लोगों की, हमारे मसीही बहन-भाइयों की, बच्चों की, बच्चियों की अगर मदद हो जाए, तो वो कितना ज़्यादा नेकी का और भलाई का काम है। इसके साथ-साथ मैं ये भी कहना चाहूँगा कि ये सारी बातें, जो बॉटम लाइन है, जो एक बुनियादी फैक्टर है, जिस पे अभी हमने बात नहीं की, वो ये है कि क्या हम एक कौम की तरह सोचते हैं? कौम बनने के लिए पहले तो ये सोचना चाहिए कि आया हम कौम हैं भी कि नहीं? क्या हम किसी डेफिनेशन के मुताबिक कौम बनते भी हैं कि नहीं? बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है कि तुम कोई कौम नहीं थे, लेकिन अब एक कौम हो। लेकिन क्या हमने अपने आप को एक कौम समझा है? मैं यहाँ देखता हूँ अमेरिका में, जहाँ मैं हूँ न्यूयॉर्क में, यहाँ बांग्लादेश से लोग हैं, दूसरी कौमों से लोग हैं, दूसरे मुल्कों से लोग हैं, बड़ी-बड़ी अच्छी पोस्ट में बैठे हुए हैं, बैंकों में काम कर रहे हैं। लेकिन हमारे बच्चे-बच्चियाँ वही काम कर रहे हैं जो बड़ा हकीर कह सकते हैं, वो तालीम की तरफ नहीं आ रहे। तो ये अब इसमें किसको दोष दें? इसमें किसको इल्ज़ाम दें? यहाँ तो वो मसाइल नहीं है, जो पीछे पाकिस्तान में है। लेकिन फिर बात वहीं आ जाती है कि क्या हम एज़ अ बहैसियत कौम अपने आप को एक कौम समझते भी हैं क्या? अगर कौम समझती नहीं है, जैसे कि बाइबल में तो हमें कह दिया कि तुम कौम ना थे, लेकिन अब हो। लेकिन अभी तक हमने अपने आप को कोई कौम समझा ही नहीं। हम कौम या कौमियत की डेफिनेशन पे पूरा उतरते भी हैं कि नहीं? ये भी एक सवाल है। कौम तब बनती है जब आदमी एक कौम की तरह सोचे कि वी बिकम अ पीपल, हम एक नेशन हैं, हम एक खास लोग हैं। बल्कि बाइबल तो हमें कहती है कि तुम एक खास कौम, सिर्फ कौम बल्कि खास कौम। तो वो दूसरी कौमों ने तो अपने आप को खास कौम समझा। चाहे वो, जैसे सिस्टर मिशेल ने कहा है कि पाकिस्तान में आगा खानी है, दूसरे हैं, उन्होंने अपने आप को एजुकेट किया है। और यहाँ भी दूसरी कौमें जो हैं वो एजुकेट करके अपने आप को आगे बढ़ रही हैं। लेकिन वहाँ भी जो हालात थे पीछे छोड़ के आए हैं, मुझे वो भी यहीं नज़र आते हैं। एक और बात इस सिलसिले में अर्ज़ करना चाहता हूँ कि एक और जो फैक्टर मैं देखता हूँ कि हम जो पाकिस्तानी मसीही वहाँ से यहाँ आ चुके हैं, हमारी सोच का आलम ये है कि जब पाकिस्तान में होते हैं तो हमें बड़ा शौक होता है मगरबी तहज़ीब की चीज़ों को अपनाने का। शादियाँ ब्याह होते हैं तो रिचुअल पहनते हैं, इंग्लिश तरीके अपनाते हैं। पाकिस्तान से बाहर अमेरिका में आ जाते हैं, यूरोप में आ जाते हैं, ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन, कहीं भी। यहाँ आके हमें पाकिस्तान के जो रस्म और रिवाज है उनकी याद आते हैं। उससे पहनते हैं, पगड़ियाँ पहनते हैं, पता नहीं क्या-क्या वो पाकिस्तान से मंगवाते हैं महंगे कपड़े, शेरवानियाँ। ये कोई प्रॉब्लम आ जाता है ना कि शिनाख्त आइडेंटिटी है ही नहीं है, समझ नहीं हम हैं कौन। वहाँ हैं तो अपने आप को यूरोप वेस्टर्न सिविलाइजेशन के साथ आइडेंटिफाई करते हैं। अब यहाँ आ जाते हैं तो पीछे पाकिस्तान की ज़्यादा तड़पाने लग पड़ती है। और पाकिस्तान में होते हैं तो अमेरिका से या यूरोप से मंगवाते हैं बड़े-बड़े
پاسٹر آئے ہیں, مبلغ آئے ہیں, پریچر ہیں. پاکستان سے ادھر امریکہ میں آ جاتے ہیں تو پاکستان سے ایک بہت بڑا مبلغ آیا ہے, اس کو 3,000 دیتے ہیں ایک میں میسج دینے کا, $3,000 کی میں بات کر رہا ہوں. تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہمارا پرابلم کیا ہے. بلکہ آپ تو سائیکالوجسٹ ہیں, میں آپ سے درخواست کروں گا, میں تو بلکہ اکثر کہتا ہوں کہ ہمیں ایک پینل بنانا چاہیے سائیکالوجسٹ کا جو اس چیز کا فیصلہ کرے کہ ہمارا پرابلم کیا ہے. ایگزیکٹلی, بڑی خوبصورت بات کی, تھینک یو ویری مچ, بڑی خوبصورت بات کی آپ نے کہ ہمارا پرابلم کیا ہے. کیونکہ ہماری کوئی جیسے کہتے ہیں نا کوئی کل سیدھی ہے ہی نہیں ہے. پاکستان میں ہوتے ہیں تو کچھ اور پرابلمز ہیں, یہاں آتے ہیں تو کچھ اور ہی نرالے پرابلم ہو جاتے ہیں. وہاں ریچول پہن کے شادیاں کرتے ہیں, یہاں بڑے چمکیلے گھاگرے اور پتہ نہیں کیا کیا. میں تو سمجھ نہیں پاتا کہ مسئلہ کیا ہے بھائی, کیا شناخت کا پرابلم ہے, آئیڈینٹی کرائسس. وہاں ہم اپنے آپ کو ادھر سے آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں, یہاں آ کے پیچھے ان کے ساتھ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں. ادھر ہوتے ہیں تو یہاں سے بڑے بڑے پریچر جا کے پریچ کرتے ہیں, ادھر آتے ہیں تو وہاں سے پریچروں کو بلا 3-4 ہزار ایک میسج کا دے دیتے ہیں. اندازہ کرے وہ 3-4 ہزار ایک پاسٹر کو دینے کی بجائے پیچھے پاکستان میں بھیجیں, کتنے بچوں کی تعلیم ہو جائے. لیکن کوئی سمجھ نہیں آتی کہ سمپل سا کوشچن ہے, واٹ از رانگ ود اس. یہ بہت اچھی بات آپ نے کہی, آپ نے بھی اور ایمینول رفائل صاحب نے بھی, کہ جو ہمیں اپنی سوچ کو بدلنے کی ضرورت ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جب انسان کو شعور آ جاتا ہے, اس کی سوچ تبدیل ہو جاتی ہے, تو تبدیلی کے آثار جو ہیں وہ خود جو ہیں وہ نظر آنے شروع ہو جاتے ہیں. تو میں مشیل صاحبہ کی طرف بڑھنا چاہوں گا کہ جیسا بھی جو ہمارے 2 پینلسٹ ہیں ماہر ہیں وہ نفسیات کے, اور انہوں نے وجہ جو ہے وہ ڈھونڈ لی ہے بیسک کہ ہمیں اپنے آپ کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے, اور اپنی اورینٹیشن جو ہے, جو سمت ہے, وہ درست کرنے کی ضرورت ہے. تو آپ کا جو ہے وہ یوتھ کے ساتھ پاکستان میں کافی کنٹریبیوشن ہے, تعلق ہے, اور ایجوکیشن کے ساتھ تعلق ہے, فلاح و بہبود کے ساتھ تعلق ہے. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ بنیادی طور پہ تبدیلی کے لیے اور بہتری کے لیے آپ کیا سجیسٹ کرتی ہیں؟ میں یہی سجیسٹ کرتی ہوں, میں بالکل ایگری کرتی ہوں ان کے ساتھ. ایک میں ایڈ کرنا چاہوں گی انہی کی بات کے ساتھ, جو بات ابھی ہو رہی تھی فائنینشیل اسسٹنس یہاں کے اسٹوڈنٹس کو اور یہاں کے لوگوں کو دینے کے لیے. میرا ایک اور کنٹریبیوشن جو ہے جو آپ لوگ وہاں سے کر سکتے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ اب تو ٹیکنالوجی اتنی اچھی ہے, تو اب بہت سارے ایسے ایکیڈیمکس ہیں جو باہر بیٹھے ہوتے ہیں, اینڈ جو آپ لوگ باہر ہیں, کیوں نہیں آن لائن آپ موٹیویشن کا کام کریں یہاں پہ بچوں کے ساتھ. آپ 50-60 اسٹوڈنٹس کو, ینگ یوتھ کو ایک جگہ بٹھائیں اور ان کو آن لائن ان سے بات کریں, ان کو موٹیویٹ کریں. آئی تھنک دیٹ وڈ ہیلپ اے لاٹ. فائنینشیل اسسٹنس اپنی جگہ, وہ ہر ایک کا پرسنل ہوتا ہے, وہ کتنا کنٹریبیوٹ کرنا چاہتا ہے اور کیسے کرنا چاہتا ہے, لیکن آپ کی ٹائم بھی اگر دیا جائے تو بہت اچھا ہوتا ہے. بیکاز ہمارے people can sort of relate, کہ یہ کرسچن ہے, ہماری طرح کے ہی ہیں لیکن باہر ہے, اپنے آپ کا انہوں نے اپنی بہتری کی اپنی زندگی. تو اسی طریقے سے آپ موٹیویٹ کرنے میں کافی کام کر سکتے ہیں, جسٹ بینگ تھرو آن لائن موٹیویشن, اور کیریئر کاؤنسلنگ کر سکتے ہیں. اس طرح کے کافی چیزیں ہیں جو باہر سے ہو سکتی ہیں. ہم لوگوں نے یہاں پہ, میں آپ کو ایک مثال دیتی ہوں. ہم لوگ کام کرتے ہیں ینگ لوگوں کے ساتھ, اور وی ٹرائی ٹو برج دا گیپ بٹوین دا ہیوز اینڈ دا ہیو ناٹس. تو ہم لوگ جو ایلیٹ یہاں کے کالجز ہیں, یا جو جیسے لاہور یونیورسٹی آف مینجمنٹ سائنسز ہے, وہ لاہور پاکستان کا جو لمز یونیورسٹی ہے, وہ بہت بڑی یونیورسٹی ہے. ہر سال سمر میں لمز کے اسٹوڈنٹس ہمارے یوحنا آباد میں آتے ہیں میرے انسٹیٹیوشن میں, اور وہاں پہ 3 مہینے کام کرتے ہیں ہمارے بچوں کے ساتھ, ینگ لوگوں کے ساتھ. اور آپ یقین کریں, وہ خاص نہیں, وہ ان کے ساتھ بس ٹائم گزارتے ہیں, جنرل نالج پہ بات کرتے ہیں, موٹیویٹ کرتے ہیں, کیریئر کاؤنسلنگ کرتے ہیں. اینڈ اتنا زیادہ فرق پڑ جاتا ہے ان بچوں کے آؤٹ لک پہ, ان بچوں کے سائیکولوجیکلی وہ بچے اتنا بینیفٹ کرتے ہیں, بیکاز ان کو ایک ایکسپوجر مل جاتا ہے ٹو اے ہول ڈفرنٹ ٹائپ آف پیپل. ہم لوگ ان کے ٹرپس لگتے ہیں, وہ لمز یونیورسٹی جاتے ہیں, وہاں پہ ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں, وہاں پہ یہی بچے ان کو لیکچرز دے رہے ہوتے ہیں, ان کو چیزیں سمجھا رہے ہوتے ہیں. تو اب اگر آپ دیکھیں کہ وہ بچے جنہوں نے ہمارا سمر انٹرنشپ کیا ہو اور جنہوں نے نہیں کیا ہو, ان میں بہت ایٹیٹیوڈ میں چینجز نظر آتی ہیں. تو ہمارے ینگ لوگوں کو ایکسپوجر کی ضرورت ہے کہ وہ ایکسپوز ہو ٹو ویریس
opportunities, to careers, to जो भी available है उनके लिए. तो एक तो इस तरह से, दूसरा है हमारी जो यूथ एम्पावरमेंट प्रोग्राम जिस पे हम काम करते हैं, हम ये करते हैं कि हम यंग लोगों को इकट्ठा करते हैं फ्रॉम डिफरेंट रिलीजियस बैकग्राउंड्स. सिर्फ क्रिश्चियन नहीं है, वी हैव क्रिश्चियन, वी हैव मुस्लिम, वी हैव हिंदू, सिख, ये मुख्तलिफ रिलीजियस बैकग्राउंड से. और फिर हमारे 2 दिन की वर्कशॉप्स इनके साथ होती है मुख्तलिफ टॉपिक्स पे. आपकी एज अ पाकिस्तानी आपके राइट्स क्या हैं, आप क्या आपकी पीस बिल्डिंग इनिशिएटिव्स पे काम होता है, थोड़ी सी करियर काउंसलिंग पे भी काम होता है. तो मुख्तलिफ किस्म के काम उन 2 दिन के वर्कशॉप में हम उन लोगों को पार्टिसिपेंट्स के साथ करते हैं. और फिर वो पार्टिसिपेंट्स अपने अपने कम्युनिटीज में जाके फर्दर इसी तरह के छोटे वर्कशॉप्स और करते हैं, ताकि वो एक ट्रिकल डाउन इफेक्ट हो, वो मैसेज कन्वे हो लोगों को. जो रिसोर्स पीपल आते हैं इनको ट्रेन करने के लिए, वो अपने एरिया ऑफ वर्क में एक्सपर्ट्स होते हैं. उनको चाहे वो लॉ एनफोर्समेंट से हो, या वो उसमें एक्टिविस्ट हो, या वो टीचर्स हो, जो भी टॉपिक पे बात हो रही है, तो वो उनको आके करते हैं. तो उससे काफी एक मैसेज कन्वे हो जाता है. कुछ कोशिश होती है कि इनकी एटीट्यूड्स में, इनके माइंडसेट में चेंजेस लाया जाए. तो ये बहुत जरूरी है. एंड ऑन ग्राउंड जो काम हो रहा है वो तो हो रहा है, लेकिन जो बाहर से भी हो सकता है. आई थिंक there's a lot that can be done from outside Pakistan, और वो totally आप पे है कि किस तरह से किया जाए. हम यहाँ पे हैं, हमारे थ्रू आप काम करना चाहें, हम बिल्कुल आपको फैसिलिटेट भी कर सकते हैं in reaching out to these people. आप ऑनलाइन काम करना चाहते हैं, हम वो अरेंज कर सकते हैं, ताकि लोगों को एक पर्सन टू पर्सन कांटेक्ट तो हो हमारी यंग लोगों के साथ. मैं असल में यही इनको बताना चाह रहा था, यहाँ बताता हूँ हर वक्त, कि हमारा ये प्लेटफॉर्म जो एक न्यू कासल नेटवर्क है, इसका जो एक मेन मकसद है यही है कि हम जो पाकिस्तान में अपने क्रिश्चियन हैं, इनकी चाहे आज का जो है वो प्रोग्राम के लोग शायद समझते हों कि ये शायद मौजू से मेरा ख्याल है बड़ा आम फहम नहीं है, और शायद ये भी समझ में आया हो कि भाई शायद ये कई मौजू पे किसी और तरफ हट रहे हैं. लेकिन हमारा जो एहसास है, एहसास बरतरी, एहसास कमतरी, या और बहुत सारे हमारे जज्बे हैं, ये सारा एक नफ्सियात में आता है. और हमारा प्रोग्राम करने का यही है कि हम जो है पाकिस्तान है, हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी है, उसको जो है अपलिफ्ट करें, ज़हनी तौर पे करें. मीडिया एक किरदार करता है, और हम ये भी तवक्कुआत भी करते हैं और ये भी कहते हैं कि जब whenever you arrange that youth seminar, हम उसको जो है यहाँ से प्रमोट कर सकते हैं. हमारे पास फैसिलिटी ये भी है कि हम बराह रास्त भी आपके प्रोग्राम को पूरे वर्ल्ड लेवल पे हम ले जा सकते हैं, वो भी कर सकते हैं. अगर आप कहें कि बाज़ का होता है कि हम उसको एडिट करके लगा सकते हैं, कोई भी हो. हम लोग, हमारा मेन मकसद यही है कि हम जो है वो पाकिस्तान में अपनी कम्युनिटी के लिए जो भी हो सके बेहतर से बेहतर कर सके, जो हमारे पास है उसको हम अवेल करें. बहुत अच्छा. और मैं समझता हूँ कि क्योंकि हमने तकरीबन जो हल है उनकी तरफ भी गौर खोज किया है, और जो तीनों पैनलिस्ट हैं उन्होंने बड़े वाज़ेह तौर पे जो इश्यूज हैं उनकी भी नुमाइंदगी की है, उनको निशानदही की है और उनका हल भी बताया. तो मैं समझता हूँ कि अगर हम इस तरह करें कि जो हमने बातें की हैं उनको अगर कंक्लूड करें कि कुछ 4-5 चीजें जो स्टेप्स की अगर शक्ल में हमने बताना हो, क्योंकि ये बड़ा जरूरी है, क्योंकि जब हमने बातें की हैं तो वो काफी वसी हो गई हैं. तो अगर हम कहें कि अच्छा ये 4-5 चीजें हैं जो हमें करने की जरूरत है, तो मैं समझता हूँ कि वो बहुत जरूरी हो जाएगा. वो एक तरह का कंक्लूजन जो है वो हमारे सामने आ जाएगा. जो भी इस प्रोग्राम को देखेंगे वो उनके लिए बहुत सूदमंद होगा. तो मैं ये इमानुअल रफाल साहब की तरफ आऊंगा, ठीक है, कि आप अपनी गुफ्तगू को मद्देनजर रखते हुए, मिशेल जो सिस्टर है हमारी, उनकी गुफ्तगू को मद्देनजर रखते हुए, और डॉक्टर प्रूडेंट, और जो ओवरऑल हमने बातें की हैं, तो आप किस तरह बताएंगे कि ये 3-4 चीजें जो हैं वो हम करें ताकि स्टेप बाय स्टेप ताकि वो जो बेहतरी है वो आए. थैंक यू वेरी मच. सबसे बड़ी बात यह है कि ये महज इत्तफाक है कि हम तीनों ने एक ही टॉपिक को अलग अलग नजर से देखा
اور الگ الگ شیئر کیا اپنے اپنے ایکسپیرینس، جس سے مطلب ایک بڑی بامعنی قسم کی گفتگو ہوئی ہے آج۔ دیکھیے ہماری قوم کو، نوجوان یوتھ کو اس وقت سب سے اہم چیز کی جو ضرورت ہے وہ ہے کلیکٹیولی انفیریٹی کمپلیکس سے باہر نکلنا، اجتماعی طور پہ احساس کمتری سے باہر نکلنا۔ بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے سیاسی لیڈر، ہمارے مذہبی لیڈر، ہمارے اسکالرسٹ، ہمارے دانشور، ہمارا پڑھا لکھا طبقہ، ان کو تو چھوڑ دیں، جو مزدور اور یہ بیچارے لیبر کلاس، ان کو تو چھوڑ دیں آپ، ٹھیک ہے، میں ان کی بات کر، ہم لوگ پیسیو کردار ادا کرتے ہیں، ڈیفینسو۔ ہمیں ڈیفینسو نہیں ہونا ہے۔ میں کرسچن کے گھر میں پیدا ہوا، اس میں میرا کیا قصور ہے؟ پیدا ہو گیا، قدرت کا فینامنا ہے، ٹھیک ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک کرسچن اگر پاکستان میں جھاڑو پھیرتا ہے، سویپر ہے، تو کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ امریکہ میں، انگلینڈ میں، میری گلی کے باہر جو بندہ جھاڑو دے رہا ہے، سویپر ہے، روز آتا ہے، وہ مسلمان ہے، ترکش ہے۔ یہ دیکھیے کہ ہم میں کردار کی خرابی کہاں پہ ہے، اور اس کے لیے ہمیں جنگ لڑنی پڑے گی۔ اگر بدقسمتی یہ ہے کہ اگر غیر کرسچن ہم سے تعصب کرتا ہے تو ٹھیک ہے، سمجھ میں آتی ہے۔ بدقسمتی وہاں شروع ہوتی ہے جب ہمارے اپنے سے تعصب کرتے ہیں، تعلیمی میدان میں، نوکریوں کے میدان میں، سماجی طور پر۔ تو یہ ہمارا جو اجتماعی انفیریٹی کمپلیکس ہے، اس میں سے نکلنا پڑے گا۔ سب سے بڑی ضروری بات آپ کو یہ ہے، ہمیں تسلیم کرنا پڑے گا کہ بحیثیت کرسچن کوئی اونچی ذات کا نہیں ہے، کوئی نیچی ذات کا نہیں ہے، کوئی مزدور نہیں ہے، خدا کے گھر میں سب برابر ہے، خداوند یسوع مسیح کے سب بیٹے بیٹیاں ہیں، اور ہم سب برابر ہیں۔ جسے موقع ملا وہ ایم پی اے بن گیا، وہ ایم این اے بن گیا، وہ امریکہ آ گیا، وہ ڈاکٹر بن گیا، وہ انجینئر بن گیا۔ جس بیچارے کو موقع نہیں ملا، جس کے ماں باپ نے اس کے لیے ہمت نہیں کی، وہ بیچارہ مزدور بن گیا۔ لیکن بینگ اے کرسچن ہم سب برابر ہیں۔ ہمیں خود کو اور اپنی کمیونٹی کو بتانا پڑے گا۔ ہماری جو یہ بچیاں میٹرک کر کے، انٹرمیڈیٹ کر کے، یا کسی اچھی پوسٹ پہ کر کے اس کے بعد کسی غیر کرسچن کے گھر چلی جاتی ہیں یا وہ کرتی ہیں، اس چیز کو ہمارا یہ انفیریٹی کمپلیکس ہے، مجبوری نہیں ہے، ہمارا انفیریٹی کمپلیکس ہے۔ کچھ مجبوریاں ہیں، ان کو سوٹیبل بوائز نہیں ملتے، یا لڑکوں کو سوٹیبل لڑکیاں نہیں ملتی ہے، وہ مجبوری اپنی جگہ پر۔ لیکن کلیکٹیولی طور پر ہم نے، میں خود جانتا ہوں، میں نے مشاہدہ کیا ہے کہ پنجاب میں، کراچی میں، ایک کرسچن دوسرے کرسچن کو کہہ رہا ہے کہ یہ جی نچلی ذات کا، یہ چوڑوں میں سے ہیں، ہم اونچی ذات میں سے، ہم ذمہ دار ہیں، یہ جھاڑو والے ہیں۔ کلیکٹیولی آپ اس انفیریٹی کمپلیکس کو اگر آپ نہیں چھوڑیں گے تو آپ کے لیے آگے چل کے پرابلم ہوں گے۔ دوسروں کو چھوڑ دیجئے، اپنے اندر دیکھیے کہ اپنے اندر ہم میں کہاں پرابلم ہے، اور ایک غریب بچے پر ہاتھ رکھیے، خدا ہم سب کو برکت دے گا۔ تھینک یو۔ اور ڈاکٹر پروڈنٹ صاحب، آپ اس میں اور کیا کنٹریبیوٹ کریں گے؟ آپ جسٹ ود ان 1 منٹ کے کس طرح آپ اس گفتگو کو دیکھ رہے ہیں؟ جہاں رفال صاحب نے چھوڑا ہے میں وہیں سے کنٹینیو کروں گا۔ بالکل میں ایگری کرتا ہوں ان کے ساتھ۔ ہمارا سب سے بڑا پرابلم ہی یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو پہلے سمجھیں کہ ہمارے ساتھ مسائل کیا ہیں۔ اس کو سائیکالوجی میں یہ مجھ سے بہتر سمجھتے ہیں۔ ان کو اس میں 3 چیزیں آتی ہیں۔ سیلف اویئرنس، جیسے سسٹر مشیل نے بڑی خوبصورت بات کی کہ موٹیویٹ کیا جائے اپنی قوم کو، اپنے یوتھ کو، ان کو پہلے تو سیلف اویئر کیا جائے کہ پہلے اپنے آپ کی اویئرنس دیکھو، ہم کون ہیں، کیا ہیں۔ سیلف اویئرنس، کیونکہ ہمارے اندر چھپے ہوئے پوٹینشیل جو ہیں، ہمیں جب تک وہ سیلف اویئرنس نہ ہو، تو سب سے پہلا سٹیپ اس میں آتا ہے سیلف اویئرنس، اور دوسرا سیلف اویئرنس سے نکلتا ہے سیلف ورتھ۔ جب اویئرنس ہوگی، اپنے پوٹینشیلز کا پتہ چلے گا، تو اپنی ورتھ بنے گی، اپنے آپ کی ورتھ محسوس ہوگی کہ میں بھی کسی چیز کے قابل ہوں، میں انفیریئر نہیں ہوں میں دوسروں سے۔ اور جب یہ سٹیپ ہو جائے گا، تو تیسرا جو فائنل سٹیپ ہوگا سیلف ایکچولائزیشن۔ جو ہمارے اندر پوٹینشیل چھپے ہوئے ہیں وہ ایکچولائزیشن میں آ جائیں گے، وہ پورے ہوں گے، ان کی تکمیل ہوگی۔ تو یہ بات وہیں آ جاتی ہے کہ ہمیں پہلے تو اپنے آپ کو انفیریورٹی کمپلیکس سے نکالنا پڑے گا۔ بحیثیت پہلے اپنے آپ کو تسلیم کرنا پڑے گا، ہم بھی ایک قوم ہیں، ہم بھی ایک قوم ہے۔ خدا یسوع مسیح نے ہمیں ایک قوم بنایا ہے، ہم نے نہیں تھے لیکن اب ہیں، تو اب ایک قوم کی حیثیت سے سوچنا ہوگا۔ اور میں نے سسٹر مشیل کی بات سنی ہے، میں اس پہ اپنے طرف سے یہ بات کہنا چاہوں گا کہ ہم جو باہر ہیں، جیسے آپ نے کہا کہ اگر ہم اپنا وقت دے سکیں، یہ زوم کے ذریعے، انٹرنیٹ کے ذریعے، ٹیکنالوجی نے ساری دنیا کو ایک چھوٹا گاؤں بنا دیا ہے، تو ہم اپنے آپ کو باہر بیٹھے ہوئے زوم کے ذریعے، انٹرنیٹ کے ذریعے جب آپ ایسے پروگرام کرتے ہیں یوتھ کے لیے، ان کے ایجوکیشن کے لیے، تو ہم یہاں بیٹھے بھی اسی سسٹم کے تحت کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں۔ تو آج ہم وعدہ کر سکتے ہیں آپ کے ساتھ کہ ہم جو باہر بیٹھے ہیں، کہ میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں، اور ہر دوسرے بھی کریں گے
کہ آپ ہمیں آن لائن لیں, ٹائم سیٹ کریں, آپ کے ادھر یوتھ ہو, ہم ان کے ساتھ زوم پہ بات کریں, آپ ٹاپک بتائیں کہ آج ان کو اس چیز پہ موٹیویٹ کریں, اس چیز کے بارے بتائیں, سائیکولوجیکلی, ایکیڈیمیکلی, ایموشنلی, اسپرچولی, یہ ہر طرح سے ہم باہر بیٹھے کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں, ہم اپنا ٹائم نکال سکتے ہیں, 1-2 گھنٹہ ہم نکال سکتے ہیں. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم وہاں بچے یقیناً وہ انفیریورٹی کمپلیکس کا شکار ہیں, لیکن کیسے ان کو نکالا جائے, کہ ان کے ساتھ بات کی جائے, ان کی سیلف اویئرنیس پیدا کی جائے, اور اس کے بعد ان کو سیلف ورتھ ان کی اجاگر کی جائے, اور تیسری بات اس کا نتیجہ منطقی طور پہ نکلے گا سیلف ایکچولائزیشن میں. جی جی بہت شکریہ کہ یہ پینل اور یہ پروگرام کیا گیا, اور اس کا جو اچھی بات نکل سکتی ہے یہ ہے کہ ہم ایک بات پہ کنیکٹ ہوں, متفق ہوں کہ ہم جو باہر بیٹھے ہیں کسی نہ کسی طرح سے اپنے بہن بھائی جو پیچھے ہیں, بچے بچی ہیں, ان کے لیے کچھ کر پائیں. سسٹر جی, میں آپ کو والنٹری اپنی آرگنائزیشن کی طرف سے آپ کو ایک ذمہ داری دیتا ہوں. 2 بچے, بچی یا بچے, لڑکے یا لڑکیاں, ایکسٹراڈنری ذہین ہوں, کچھ کرنا چاہتے ہوں, سرکاری کسی بھی سرکاری یونیورسٹی میں, میڈیکل کالج میں, انجینئرنگ میں, اپنے میرٹ پر اگر وہ آتے ہیں ان کے اسکالرشپ ہماری آرگنائزیشن دے گی. میرٹ اور ٹرانسپیرنسی آپ چیک کریں گے. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو جی, تھینک یو سو مچ. آپ دونوں کی بہت شکریہ کہ آپ لوگ اپنا آفر کر رہے ہیں, آپ کے سروسز, اینڈ اٹ مینس سو مچ. اور میں ڈیفینیٹلی ہم کچھ عنقریب کچھ آرگنائز کر کے آپ لوگوں کے ساتھ میں ان ٹچ آؤں گی ضرور, کیونکہ میں یہی سمجھتی ہوں کہ ایک تو موٹیویشن پلیز اے ویری امپورٹنٹ رول. ایجوکیشن تو ہے ہی ہے, ایجوکیشن تو مطلب اس سے زیادہ ضروری تو میں سمجھتی ہوں کچھ ہے ہی نہیں. اینڈ ایجوکیشن, لیکن ایجوکیشن ایکوائر کرنے کے بعد بھی اس ایجوکیشن کا کوئی فائدہ نہیں ہے اگر اس بچے کو یہی نہیں پتا کہ میں نے اب اس ایجوکیشن کے ساتھ کرنا کیا ہے. سو ادھر آ جاتا ہے موٹیویشن, کاؤنسلنگ, گائیڈنس, ان سب چیزوں کی ضرورت ہے. اگر آپ کو یاد ہو, اب سے کچھ سال پہلے, کافی سال پہلے, ہم لوگ کیریئر کی بات کرتے تھے تو 2 ہی چیز ہوتے تھے, یا ڈاکٹر بنیں گے یا انجینئر بنیں گے, اور یہ ان 2 کیریئرز کے علاوہ کسی کو کچھ اور کیریئر آتا ہی نہیں تھا. اب تو اتنا واسٹ ہے, اتنا کچھ ہے جو بچے کر سکتے ہیں, اور ہماری رسپانسبلٹی ہے کہ ہم ان کو ایکسپوز کریں to the variety of subjects that are available. So thank you so much. ہم ضرور اس پہ کام کریں گے. تو ایکیڈیمک اینڈ آف کورس احساس کمتری, جو انفیریورٹی کمپلیکس کی بات ہو رہی ہے, اتنے انسیڈنٹس ڈے ٹو ڈے بیسس پہ ہوتے ہیں جو اسی انفیریورٹی کمپلیکس کو ری انفورس کرتا ہے. کبھی کسی کو بھٹے میں جلا دیا جاتا ہے, کبھی کسی کو کچھ, کبھی کسی پہ الزام اور قسم کے لگا دیے جاتے ہیں. تو وہ ایکسٹرنل فیکٹرز تو کانسٹنٹلی آپ پہ یہ پھینکے جا رہے ہوتے ہیں, لیکن ہمیں اس کو وہ کیا کہتے ہیں ایبزارب کرنے کے بجائے وی نیڈ ٹو لیٹ اٹ باؤنس آف آور پیپل. تو یہ صرف آئے گا موٹیویشن کے ساتھ, یہ اویئرنیس کے ساتھ. جیسے یہ یوحنا آباد میں بام بلاسٹ ہوا, آپ سوچ سکتے ہیں اس انٹائر ایریا میں کس طرح سے یہ کمپلیکس سیٹ ان کر گیا, جس طریقے سے اس کے بعد جو ایونٹس فالو کیے, جس طرح سے وہاں پہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے کام کیا, اٹ واز انبلیویبل. مطلب آپ سوچ ہی نہیں سکتے کہ کتنی سائیکولوجیکلی اس ایریا کے ریزیڈنٹس کے ساتھ ان کو کیا برداشت کرنا پڑا. رات کے 2-2, 3-3 بجے لا انفورسمنٹ ایجنسیز آپ کو آپ کے بستر سے کھینچ کے لے کے جا رہے ہیں, گھروں کے اندر ہر گھر کی وہ چادر اور 4 دیواری کا بھی کوئی احساس کیے بغیر they were just barging into people's homes. تو یہ احساس کمتری نہیں کرے گی تو پھر یہ کیا کرے گی. ہم سے آ کے لوگ پوچھتے تھے کہ باجی ہم بھی اس ملک کے حصہ ہیں یا نہیں ہیں, ہمیں کیا, ہم کیا ہیں یہاں پہ, ہماری کوئی ویلیو اہمیت ہے. جب یہاں کا چیف منسٹر یوحنا آباد کے سامنے سے گزر کے ان لوگوں کے گھر جا سکتا ہے جو لنچنگ والے لوگ ہیں ان کے گھر جا سکتا ہے, اور جو یوحنا آباد میں جو کمیونٹی ہے جہاں پہ بلاسٹ ہوا ہے, دا ہرٹنگ کمیونٹی, ادھر آنا بھی ضروری نہ سمجھے, تو پھر آپ کیا جواب دے سکتے ہیں لوگوں کو. تو اس لیے ہم لوگ اگین بہت بات ہو گئی ہے ایکسٹرنل فیکٹرز کا, تو ہمیں پتہ ہے, تو اٹس ٹائم ناؤ ٹو اسٹاپ ٹاکنگ اباؤٹ واٹ آل از ہیپننگ, اینڈ اس پہ کوئی پریکٹیکل کام کرنا. اور پریکٹیکل میں سمجھتی یہی ہے, انفیریورٹی کمپلیکس سے نکالنے کا بہت ضروری ہے, احساس محرومی سے نکالنے کے لیے بہت ضروری ہے, اور اس میں 2 ہی چیزیں ہیں, موٹیویشن, اویئرنیس, اینڈ آف کورس تیسری ایجوکیشن. جی جی یہ 3
जैसे कहते हैं ना अहम फैक्टर्स हैं। हम शुक्रिया अदा करते हैं प्रूडेंट अंजलि साहब से जिनका तल्लक अमेरिका से था, और एक बड़ी अच्छी बात भी है कि इनके बड़े भाई भी वो मेडिकल डॉक्टर हैं, और ये फैमिली एक डॉक्टर्स ही है। अगर ये एजुकेशनिस्ट हैं या ये डॉक्टर नफ्सियात के हैं, तो वो मेडिकल के डॉक्टर होते हुए भी एक उनकी बहुत बड़ी खिदमत है। इसी तरह मैं प्रोफेसर साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने एक कीमती टाइम निकाल कर जो है हमें टाइम दिया, ताकि जो हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अवेयर कर सकें। इसी तरह हम मोहतरमा मिशल चौधरी, जिनके भाई का जिक्र नहीं हुआ, मीन के इनकी सारी फैमिली जो है कहीं ना कहीं इन्वॉल्व है अपनी कौम के लिए। फिर फादर जी तो हमारे पैनल के एक हिस्सा हैं। आपका भी मैं शुक्रिया, मेरा फर्ज बनता है, क्योंकि हम जब तक हम अपनी कदर नहीं करेंगे तो किसी की क्या कदर करेंगे। तो मैं इन अल्फाज के साथ इसको वाइंड अप करता हूं कि अगर हम एक कौम, मजबूत कौम चाहते हैं, तो हमें खुद भी एहसास कमतरी और एहसास बरतरी से बाहर निकलना है, और दूसरों को, अपने नौजवान नस्ल को भी इस कम्प्लेक्स से, या चाहे बरतरी हो चाहे वो कमतरी का, इसको निकालना है। तब जाके हम मजबूत कौम बनेंगे। इसी के साथ हम आपका इजाज़त चाहते हैं, और न्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क की तरफ से आपका शुक्रिया अदा करते हैं और इजाज़त चाहते हैं।